नाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि जी, वबरकातुहू। कल आई थी आप क्लास? जी मैम आई थी। हाँ क्लास नहीं हो सकी ना असल जी में। नहीं। हाँ बस मेरे उसके जूम के साथ कुछ मसला था, वो बाद में मैंने सॉल्व कर लिया अच्छा अच्छा ठीक। इंशाल्लाह। लेकिन आप लोगों की क्लास नहीं हो सकी, तब तक मुझे बहुत मुश्किल हो रही थी एंटर होने में। पता नहीं क्या वजह थी। बहरहाल अभी हम क्लास शुरू करते हैं। जी मैम। और आज आपने जो पढ़ना है वो है, शेयर करती हूँ स्क्रीन। अच्छा, आप मुझे थोड़ा सा बताइए जी कि मौरब और मबनी होने के लिहाज से जी। इसम की कितनी किस्में हैं? अपनी बुक हम्म, खोले, हम वो पढ़े लिसानुल कुरान, ठीक है ना। अच्छा मदीना अच्छा बुक नहीं पढ़े अभी, हम लिसानुल कुरान को करेंगे, फिर जब आ जाएगा थोड़ा फिर हम बुक 3 जी। स्टार्ट करेंगे। मबनी और मोरब, ये ना इसम की दो किस्में हैं इसमें, हाँ दो। मबनी और मोरब। हाँ, मबनी और मौरब। लेकिन जी। आगे क्या हो जाता है जाके, मौरब के साथ हम्म, क्या होता है? मोरब, एक मिनट में। मोरब जो है वो तीनों हालतों में दो शक्ल अख्तियार करते हैं। हाँ ना इन ना इन हाँ, पर तनवीन आती है और ना ही हालात जर में वो जेर कबूल करते हैं। ये कौन से वाले होते हैं? ये होते हैं गैर मुनसरिफ, मतलब इब्राहिम, इब्राहिमा इब्राहिमा। ये कौन से वाले हैं? गैर मुनसरिफ है ना इनमें। हाँ गैर मुनसरिफ। गैर मुनसरिफ जो होते हैं वो, उन पे ना तनवीन आती है ना जो है उन पे जेर आती है। जी ये दो शक्ल बदली करता है। दो शक्लें मत, इसको अच्छी तरह समझिए कि ये गैर मुनसरिफ को क्या होता है, डिप्टोट होता है, ठीक है। और जी डिप्टोट जी। जो होता है ये आपका, मैं आपका लेसन निकाल रही हूँ। अच्छा, तो गैर मुनसरिफ जो होता है वो सिर्फ दो शक्लें बदली करता है। उसकी जरी हालत किससे आती है? जरी हालत किससे आती है? जरिए नस्ब से, उस पर भी फतह ही आता है ना। हाँ पता आती है, ठीक। और तनवीन नहीं आ सकती उसके पर, ये बात पक्की करें, ठीक है ना। जी और फिर ये बेस बनेगा तो फिर आगे। और मबनी क्या होते हैं? मबनी जो एक ही मतलब जो एक ही हालत में रहते हैं, जो जो एक तीनों या, हाँ हालतों में एक ही शक्ल अख्तियार करे। हाँ बिल्कुल ऐसा ही होता है। और जी इसके अलावा एक और भी होते हैं। एक तो आपके गैर मुनसरिफ हो गए, एक मबनी हो गए, तो एक और भी होते हैं ना, वो कौन से होते हैं? मबनी मोरब मोरब इसमा। मोरब अस्मा की दो किस्में होती हैं ना, एक तो ये गैर मुनसरिफ होते हैं, दूसरे कौन से होते हैं? जी मुनसरिफ, मुनसरिफ मुराकबात और हमने पढ़े हैं। नहीं, मुरकबात नहीं, दूसरे मुनसरिफ होते हैं। देखिए आपने उससे हटे नहीं, मुनसरिफ। उससे हटे नहीं, ठीक है। उससे नहीं हटना, जो मैं जी पढ़ा मुरकबात अपने बाद में जाके पढ़े, जी ठीक है। तो जी अभी तो यहाँ तक हमने कर लिया था ये। इसके बाद हमने मबनी और मौरब शुरू किया था। जी मबनी और मौरब जो है उसमें ये करवा दिया था मैंने अल वाला। और मबनी और मौरब आगे। मबनी और मौरब जो होते हैं, मबनी तो आपको पता है फिक्स्ड होते हैं की शक्ल होती है ना, और मौरब जो होते हैं उसकी दो किस्में होती हैं। जी मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ। हाँ, मुनसरिफ होता है मबनी और गैर मुनसरिफ होता है। जी और अब इसको याद रखें, मुनसरिफ क्या होता है और गैर मुनसरिफ क्या होता मुनसरिफ होता है तनवीन वाले जो तीन शक्ल बदली करता है। है? गैर हाँ मुनसरिफ होते हाँ, बद, उस इस पर पे तनवीन आती है। और ये मुनसरिफ का मतलब होता है पूरी तरह घूम जाना, तो ये पूरी तरह घूमता है मुनसरिफ। और गैर मुनसरिफ क्या होता है? जो कि फुली डिक्लाइन नहीं होता। गैर मुनसरिफ जो होता है वो फुली डिक्लाइन नहीं होता। मेरी आवाज ठीक आ रही है? आ रही है अच्छी। अच्छा सही है।
تو غیر منصرف جو ہوتا ہے اس کے اوپر نہ تنوین آتی ہے اور نہ زیر آتی ہے، اس کے اوپر ایک ہی پیش آتی ہے، جری حالت میں بھی وہ زبر لیتا ہے. تو یہ ہم نے پڑھا تھا. باقی ہم نے یہ پڑھا تھا کہ جو مبنی اسما ہوتے ہیں وہ کتنے پرسنٹ ہوتے ہیں؟ مبنی اسما وہ سب سے کم ہوتا ہے. ہاں کام سارے 2%. یہ مبنی ہوتے ہیں، 13%. سب سے کم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد کون سے ہوتے ہیں؟ جو کہ مورب ہوتے ہیں. تو مورب کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک ہوتے ہیں منصرف. ٹھیک ہے. مورب کی دو قسمیں ہیں، ایک ہے منصرف. منصرف کتنے پرسنٹ ہوتے ہیں؟ 85%. 85%. ہاں 85% ہوتے ہیں. اور غیر منصرف کتنے پرسنٹ ہوتے ہیں؟ اس سے کم. اس سے تھوڑے کم نہیں، بہت کم ہوتے ہیں. غیر منصرف کتنے ہوتے ہیں؟ 13%. 13%. یہ 13 and 2 مل کے 15 ہو گئے نا. جی. اور 85 اور 15% کتنے ہو گئے؟ 100. 100%. تو یہ آپ کی کیلکولیشن ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی، اب ہم آتے ہیں، یہ تو آپ کو سمجھ آ گیا کہ مبنی اسما کیا ہوتے ہیں. مورب کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک ہوتے ہیں منصرف اور ایک ہوتے ہیں غیر منصرف. یہ لمبے لمبے نام یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. مورب اسما کی دو قسمیں، ایک ہے منصرف جن پہ تنوین آتی ہے اور جو زیر بھی لیتے ہیں، اور ایک ہوتے ہیں غیر منصرف جن پہ تنوین بھی نہیں آتی اور جو زیر بھی نہیں لیتے. اچھا، اس کے بعد پھر یہ ہم نے ان کے کچھ گروپس پڑھے تھے. ٹھیک ہے. گروپس جو ہوتے ہیں عورتوں کے سارے نام، ٹھیک ہے، مردوں کے ایسے نام جن کے آخر میں گولتا ہو یا الف نون ہو، فرشتوں کے نام، شہر و ملکوں کے نام، اور غیر عربی انبیاء کے نام. غیر عربی انبیاء کے نام چند کو چھوڑ کے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نوح، لوط، ہود، شعیب اور صالح علیہ السلام، یہ 6 انبیاء کے نام نکال کے باقی سارے انبیاء کے نام جو ہوتے ہیں نا وہ کیا ہوتے ہیں؟ غیر منصرف ہوتے ہیں. اب اس میں کون کون سے نہیں آتے؟ کوئی مثال دیں گے غیر منصرف کی؟ یہ تو منصرف ہیں، ان کے اوپر تو تنوین آئے گی. محمد پہ بھی تنوین آتی ہے، یہ منصرف ہے. جس پہ تنوین آ گئی وہ منصرف ہے. نوح، لوط. اور عثمان، ابراہیم. ہاں عثمان نبی نہیں تھے، لیکن یہ ہے کہ آپ سلیمان علیہ السلام جو ان پہ تو الف لام آتی ہے نا، وہ وجہ ہے نا. جی جی عثمان میں تو الف نون آتا ہے نا، اس لیے وہ غیر منصرف ہے. جی انبیاء کے ناموں میں سے پوچھ رہی تھی. یہ لکھے ہوئے نا ابراہیم، یہ غیر منصرف نہیں ہے؟ جی بالکل. آدم، ابراہیم، یوسف، ایون فرعون کا نام. اب فرعون تو نبی نہیں ہے لیکن وہ غیر عربی نام تو ہے نا. جی یہ انہوں نے بتایا غیر عربی نام. یہ کتنے گروپ بنے ہیں دیکھیں ذرا. عورتوں کے نام، ان چیزوں کو پکا کرنا ہے. عورتوں کے نام، ٹھیک ہے، غیر یہاں پہ یہ عورتوں کے نام، سوری یہ والے مؤنث نام. عورتوں کے نام، مردوں کے ایسے نام جن کے آخر میں گولتا اور الف نون، یہ 2 ہو گئے. فرشتوں کے نام 3 ہو گئے. یہ گروپ آپ نے نمبر یاد رکھنے ہیں، پھر اس میں اور بھی ایڈ کریں گے انشاءاللہ. تو یہ السلام علیکم استاذہ. جی بولیے. استاذہ آپ شیئر کر رہی ہیں کیا ہم سے؟ کچھ دکھائی تو نہیں دے رہا. آئی تھنک میں نے شیئر نہیں کیا ابھی تک. آپ لوگوں سے میں کر دیتی ہوں. اچھا وہ آپ نے یاد کرا دیا، میں شیئر کرنا بھول گئی. ہاں میں کر رہی تھی اصل میں، لیکن وہ پھر اور مسئلہ ہو گیا. تو میں شیئر کرتی ہوں. شیئر اسکرین. چلیں کون سا والا شیئر کریں؟ یہ والا. تو اب ہو گیا؟ جی ہاں جی ہو آیا گیا. ہاں صحیح ہے. الحمدللہ. تو جزاک اللہ خیر. یہاں پر عربی نام عورتوں کے، ٹھیک ہے، مردوں کے ایسے نام جن کے آخر میں گولتا یا الف نون ہو، یہ بھی کیا ہوتے ہیں؟ کیا ہوتے ہیں یہ؟ غیر منصرف. غیر منصرف. غیر منصرف. اچھا، غیر کا مطلب ہوتا ہے نہ. حاضر، غیر حاضر. حاضر جو پریزنٹ ہو، غیر حاضر جو پریزنٹ نہ ہو. تو منصرف جو فلی ڈکلائن ہوتا ہے، اور جو غیر منصرف ہوتا ہے وہ فلی ڈکلائن نہیں ہوتا. تو یہ نمبر 3 فرشتوں کے نام، یہ 4 شہر و ملکوں کے نام. پھر اس کے بعد عربی نام، غیر عربی نام، کوئی بھی نام ہو.
अंबिया Okay. के नहीं, सिर्फ गैर अरबी नाम कोई भी होगा ना, जी जी वो जी आपका क्या होगा, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ 5, ठीक है। और चंद अंबिया के नाम को छोड़ के बाकी सारे अंबिया के नाम, तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम के नाम, सिर्फ ये 6 निकाल देने, एक्सक्लूड कर देने। मोहम्मद, नूह, लूत, हूद, शोएब, सालेह अलैहिस्सलाम, ठीक है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ये सब। अच्छा, उसके बाद जितने अंबिया के नाम है, आदम हैं, यूसुफ हैं, सुलेमान हैं, जितने भी अंबिया हैं, याकूब हैं, इसहाक हैं, सब गैर मुनसरिफ हैं, एक पेश आएगी। और चंद जमा मुकस्सर, चंद जमा मुकस्सर कौन से ऐसी जमा मुकस्सर है जिनके आखिर में अलिफ और हमजा आती हो, है ना, ये जी गैर अलिफ और हम्म हमजा वाले, इनके वजन क्या है अलिफ और हमजा का? अलिफ और हमजा तो बहुत से लफ्जों के नीचे आती है ना। जी इसम की जमा क्या होती है? इसम की जमा, अस्मा अस्मा हाँ, इसम की जमा होती है अस्मा। अब उसके, ये गैर मुनसरिफ है या जी मुनसरिफ? गैर मुनसरिफ है। नहीं मुनसरिफ है। तनवीन आती है इस पे। तनवीन आती है। इब्नुन की जमा क्या है? इब्नुन इब्न की अबन जमा अबना, बनाउन अबना अबनाउन, अस्माउन, अबना एक ही वजन पे आ रहे हैं ना, अबनाउन, जी ठीक है। इसी तरह और निसाउन, तो अलिफ और हमजा के बाद तो तनवीन वाले भी आ रहे हैं ना, जी जी लेकिन कौन से अलिफ और हमजा वाले जो कि 2 खास वजन पे आते हैं? अफ़इलाउ, अफ़इलाउ, और पहला वाला क्या है? हुअलाउ। इनकी मिसाल याद रख लें तो मिसाल जब मुझे भी वजन भूल जाता है तो मैं फिर क्या करती हूँ, मिसाल ले आती हूँ। फुअलाउ, और फुअलाउ के वजन पे कौन सी मिसाल आती है? उलमाउ, है ना, लमा आलिम की जमा उलमाउ, गुरबाउ, है ना। तो ये जब, तराउ हाँ, फुकराउ, फकीर से तुम अगर आप मिसाल याद रखेंगे तो फिर उसके ऊपर आप फटाफट वजन भी बना लेते हैं। अगर आपसे वजन पूछा जाता है तो फिर आप किसी मिसाल को सामने लाएं और उससे वजन निकाल लें। जैसे फुकराउ से क्या वजन बनेगा? फुअलाउ। इसी तरह अस्दिकाउ की मिसाल याद रख लें तो उससे कौन सा वजन बन जाएगा? अफ़इलाउ। अफिलाउ। हाँ, तो आप एक एक मिसाल दोनों की याद रखें। बहुत ही आराम से तरीके से मैं पढ़ा रही हूँ ताकि आपको चीजें समझ आए। और ये बहुत अर्ली स्टेज में मैं आपको चीजें सिखा रही हूँ, ये बहुत हाई लेवल की चीजें हैं, लेकिन मैं आपको यहीं पे सिखा रही हूँ ताकि आपको जल्दी जल्दी आप सीख जाएं सब। तो 2 वजन तो ये हो गए जिन पर जो गैर मुनसरिफ होते हैं। 2 वजन और होते हैं, बताइए। मफाइलु गुड, मफाइलु और मफाइलु हाँ, ये भी देखें, ये 4 ही वजन है और ये चारों वजन किसके हैं? जमा मुकस्सर के हैं। और क्या है? गैर मुनसरिफ है। जमा मुकस्सर तो हमने कितनी ज्यादा पढ़ी है ना, कितनी जी ज्यादा पढ़ी है, लेकिन वो क्या है, वो आपके सारे तो गैर मुनसरिफ नहीं है ना। जो इस वजन पे आएंगे वो गैर मुनसरिफ है, 4 औजान पे आएंगे। अंबियाऊ के बारे में पूछती हूँ, अंबियाऊ वो किस वजन पे आता है? अंबिया फुअलाउ अंबियाउ की वजन से ना इलाहु क्या नहीं, नहीं, अफिलाउ उसके शुरू में हमजा आ रहा है। जी अंबिया जी के जी शुरू में हमजा आ रहा है। अफ़इलाउ अफ़इलाउ अफ़इलाउ, अगर हमजा आ रहा है शुरू में तो इस वजन पे क्यों जाएगा? वो जी किस जी वजन पे सही जाएगा ना? हमजा वाले पे जाएगा। हम्म। इसी तरह अशिया, अशय उनकी जमा क्या होती है? अशिया होती है ना, वो भी इसी वजन जी पे आ रही है, ठीक है ना। बेशुमार है जी अस्दिकाउ, ठीक है। जी तो जी ये जो शुरू में हमजा आएगा तो वो इस वजन पे आएगा, और अगर उसके ऊपर आपने फिर एक पेश गैर मुनसरिफ होगा। और फू अलाउ, इनकी इसकी मसाजिदु मिसाल लिख लें, इसकी मफाइलू की क्या? मनादीलू लिख लें। मनादील आपने पढ़ा है ना? जी जी वैसे तो मसाकीन भी होती है, आप मसाकीन देखें, मसाकीन, उस हाँ पर बस भी एक ही पेश आती है। हम्म, तो चाहे मीम से लफ्ज शुरू ना भी हो, अगर इस वजन पे आ रहा है ना, मीम जी से शुरू ना भी हो, कोई जरूरी नहीं है मीम से शुरू हो रहा हो। अच्छा ये मसाजिद मीम से शुरू होता है, मनादिल भी शुरू हो जाता है, लेकिन कुछ ऐसे लफ्ज अस्मा होते हैं, मसाकीन भी शुरू हो जाता है, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो मीम से नहीं शुरू होते, लेकिन फिर भी वो क्या होते हैं? मफाइलू के वजन पे होते हैं, मफाइल के वजन पर है ना। और मफाइलू जी के अभी मिसालें देखेंगे यहाँ पे अभी ना।
ابھی دیکھیں یہ فرشتے کا نام ہو گیا، یہ بھی غیر منصرف ہے، یہ شہروں ملکوں کے نام ہو گئے، یہ الف نون پہ ختم ہونے والے مردوں کا نام ہو گیا، یہ گول تا پہ جی ختم ہونے والا یہ عورتوں کے نام ہو گئے، یہ نبی انبیاء کے نام ہو گئے، سب کی مثالیں دی ہیں انہوں نے۔ اچھا پھر جی اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ 2% جو ہوتے ہیں وہ یہ ہوتے ہیں کہ وہ تینوں حالتوں میں ایک ہی رہتے ہیں، ان کو کیا کہتے ہیں؟ مبنی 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 اسما، مبنی یعنی فکسڈ، مبنی بنیاد سے ہوتا ہے، بنیاد جو ہوتی ہے نا، میں کہتی ہوں اپنی بنیاد کو مضبوط کرو، گرامر میں اپنی بنیاد کو فکس کرو، اگر وہ فکس ہو گئی نا بنیاد تو اوپر جو عمارت بنے گی وہ بھی اچھی بنے گی، اگر اس کو جی فکس نہ کیا، جیسے میں بار بار پڑھاتی ہوں ایک چیز دوبارہ سے میں لے کے آئی ہوں ناؤن کے اوپر کہ آپ کو ریپیٹ کرواؤں، صحیح ہے، تو اس سے کیا ہوتا ہے آپ کی بنیاد مضبوط ہوتی ہے، ابھی آپ کو بیٹر سمجھ آ رہی ہیں چیزیں۔ جی اچھا پھر ان کی آپ کی ایکسرسائز دی تھی انہوں نے، اس میں ساری مثالیں ہیں، وہ فرشتوں کے بھی ہیں، شہروں ملکوں کی بھی ہیں۔ پھر ہم نے اس کے بعد مرکبات بھی شروع کر دیے تھے لاسٹ کلاس میں، اور جی مرکب کس سے بنا ہوا ہے؟ مفرد پلس مفرد از اکول ٹو مرکب، مرکبات کی واحد کیا ہوتی ہے؟ مفرد مرکب مرکب، اور مفردات کی واحد کیا ہوتی ہے؟ مفرد مفرد، مفرد مفرد کی جمع مفردات ہے، اب مفرد مذکر ہے تو مفردات بھی کیا ہوگا؟ مذکر مفرد ہوگا۔ اور مرکب مذکر مذکر ہے تو وہ بھی مذکر ہی ہوگا، ٹھیک ہے۔ جی اچھا پھر اس کے بعد ہم نے مرکبات جو ہیں ان کی 2 قسمیں پڑھی تھی، جب مرکب بن جاتا ہے نا 2 لفظ مل کے تو وہ صرف مرکب ناقص نہیں بنتا، وہ مرکب تام بھی بنتا ہے، جی 2 لفظ جب ملتے ہیں تو مرکب ناقص ہی نہیں بنتا، خالی مرکب تام بھی بنتا ہے، تو مرکب ناقص وہ ہوتا ہے جس کا معنی کمپلیٹ نہیں ہوتا، بات پوری نہیں ہوتی، اور مرکب تام وہ ہوتا ہے جس میں بات پوری ہو جاتی ہے، اور مرکب ناقص کی 4 اقسام یہاں پہ بتائی ہیں، یہ ہم پڑھیں گے جی ڈیٹیل سے، آپ کو اچھی طرح پتہ ہے مرکب توصیفی کیسا ہوتا ہے، اشاری کیسا ہوتا ہے، اشاری کی مثال دیں فوزیہ۔ اشارے کی حاضہ ذالکل کتاب ہاں بس یہی مثال یاد رکھیں، جی میں جب کل کلاس ختم کی تھی نا پرسوں تو مجھے خیال آیا تھا کہ میں فوزیہ کو بولوں کہ ذالک الکتاب کی مثال مرکب اشاری کے لیے یاد کر لو، کیوں میں نے یہ سوچا، کیوں اس سوچا لیے میں کہ دیکھا میری میں بیس کتنا سوچتی ہوں تم لوگوں کے لیے، جی اللہ آپ کو اس کلاس کا کے بعد جزائے نہیں سوچتی ہوں، تو میں نہیں کہا، اور تمہارے منہ سے وہی والی مثال ابھی نکالی اللہ تعالیٰ نے، ذالک الکتاب، یہ میں نے اس لیے مثال تمہارے لیے چوز کیا کہ اس میں الف لام آ رہا ہے، جی جی یہ کیونکہ تم کنفیوز ہو جا، ابھی بھی تم کنفیوز ہو رہی تھی کہ مرکب اشاری کی میں کیا مثال دوں، لیکن پھر تمہیں یاد آیا اچھا وہ آسان والی مثال نکالتی ہوں، ذالک الکتاب، تو ذالک الکتاب جو ہے نا یہ مرکب اشاری کی مثال ہے، یہ جملہ اسمیہ نہیں ہے، جی جی جملہ یہ اسمیہ، انکمپلیٹ اس کا جملہ، ہاں اس کا جملہ اسمیہ بناؤ، ذالک الکتاب کا، حاضہ کتاب نہیں اسی کا بناؤ، ذالک اسی کا بناؤ، ذالک ذالک کتاب جب الف لام گراد ہوگی تو وہ ایک معرفہ ہو جائے گا ایک نکرہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے، تو پھر وہ کیا بن جائے گا؟ ذالک نہیں اس کتاب، میں اب جی ذالک ان دونوں کے ترجمے میں کیا فرق ہے؟ پہلے والی کا کیا ترجمہ تھا؟ ذالک الکتاب، وہ کتاب وہ کتاب، ٹھیک ہے، اب ذالک جی کتاب ان کا کیا ترجمہ ہے؟ وہ ایک کتاب ہے، ہاں ابھی بھولو گی، نہیں میم، ہاں کیونکہ تم کنفیوز تھی اس میں، اور آج بھی تم کنفیوز تھی۔ نہیں میم میں نے اس اچھا مرکب توصیفی کی بھی بتا دو مجھے ایک مثال، اچھا مرکب توصیفی میم ہم اس کو پڑھیں گے الکتاب آگے جا کے، لیکن میں پہلے پختہ کر رہی ہوں آپ کو، مرکب جی توصیفی، مرکب توصیفی کی کتاب جدید اور کوئی مثال الف لام کے ساتھ، اسی کو الف لام کے ساتھ بناؤ، الکتاب الجدید الکتاب الجدید الکتاب الجدید، الکتاب ہاں ملاتے جی ہیں نا جب لکھا الف ہاں لام آتا ہے تو، جی اور جی پھر الف لام کا حمزہ وصلی ہوتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے؟ بل گر ہو جاتا جاتا ہے ہے، گر جاتا ہے، گرتا تو نہیں ہے، اپنی حرکت گرا دیتا ہے، جی پڑھا نہیں جاتا، ٹھیک ہے، پڑھا نہیں جاتا، جی کھڑا ہوتا ہے ادھر ہی لیکن پڑھا نہیں جاتا، تو یہ آپ کی یا تو دونوں طرف زبر الف لام ہوں گے یا دونوں طرف نکرہ ہوگا، نکرہ نکرا پلس ہو نکرہ یا معرفہ پلس معرفہ جو ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا وہ ہوتا ہے فارمولا ہوتا ہے، مرکب جی اور اس کا فارمولا کیا ہوتا ہے؟
मार्फा प्लस नकरा, नहीं सॉरी इसका नहीं, जुमला ताम का क्या होता है, मुरक्कब ताम का? मोरफा मार्फा प्लस प्लस नकीरा। नकीरा। हाँ, तो ये ऑपोजिट हो गया ना, जी ये नकरा प्लस जी। नकरा, मार्फा प्लस मार्फा दोनों एक जैसे, और जब ऑपोजिट करेंगे पहले मार्फा फिर नकरा, तो वो जुमला क्या बन जाएगा, ताम बन जाएगा, बन जाएगा। वो मुरक्कब ताम बन जाएगा, वरना मुरक्कब नाकिस है वो। जी जब एक को मार्फा एक को नकरा करोगी तो मुरक्कब ताम बन जाएगा, जैसे आपने अभी बनाया था ना कि हाजा किताबुन, तो आपने क्या किया, एक को मार्फा रहने दिया, दूसरे को नकरा कर दिया, ऐसे ही जी है ना हाजा किताबुन में, जी जी हाजा किताबुन, तो ये एक मार्फा एक नकरा है, तो ये आपका अब नाकिस नहीं रहा, ये क्या बन गया, ताम बन गया। जुमला हम बन गया। जुमला इसमें ताम ही होता है ना। जी जी। हाँ, अब उसके बाद क्या है आपका मुरक्कब इजाफी, इसकी मिसाल दें फौजिया। किताबुल वलद। वलदी, जी नकरा के साथ मिसाल आ सकती है, किताबू जी वलदिन भी आ सकती है, ठीक है। वलद। जी दूसरा वाला लाजम मजरूर होगा, पहले वाले पे कोई भी हरकत आ सकती है, जी लेकिन एक ही हरकत आएगी, दम आएगा तो वो भी एक, जबर आएगी तो वो भी एक, जेर आएगी, तनवीन नहीं आ सकती पहले वाले को नहीं क्या कहते हैं, पहले वाले को क्या कहते हैं, मुदाफ। दूसरे वाले को मुदाफ इलैह। मुदाफ पे कोई भी हरकत आ सकती है, लेकिन एक ही आएगी, अलिफ लाम भी नहीं आएगा, तनवीन भी नहीं आएगा, इसके नीचे हमेशा जेर आएगी, तो हर जी चीज का अलग अलग है, ठीक है ना। अच्छा, जी मुरक्कब जारी, हुर्फ जर और इसम मजरूर से इसम बनता है। मजरूर, तो हरफ जर और इसम और मजरूर, ये इसम फार्मूला है इसका। जी इसका फार्मूला क्या है, मुदाफ और मुदाफ इलैह है, इसका क्या है, इसम इशारा और मुरक्कब शारी का फार्मूला क्या है, इसम इशारा मुशारन इलैह, मुशार इलैह। जो अलिफ लाम वाला होता है ना वो मुशारन इलैह होता है, मुशारन इलैह जो होता है वो अलिफ लाम के बगैर हो ही नहीं सकता। जालिकल किताबू, तो उसमें जी जालिका इसम इशारा है, मुशारन इलैह अल किताबू है, ठीक है, जी सही है। जी सही है। हाँ, अब उसके बीच में अलिफ लाम आएगा तब मुरक्कब शारी बनेगा, वरना नहीं। अभी आपने गलती नहीं करनी, वरना फिर शुरू से समझाना पड़ेगा मुझे। अच्छा, मुरक्कब ताम क्या होता है, जुमला इस्मिया होता है या जुमला जी फेलिया होता है, ये दोनों ताम होते हैं। ताम क्यों कहते हैं इनको, ये कंप्लीट मीनिंग देते हैं ना। कंप्लीट मीनिंग देते हैं, इनमें मीनिंग पूरा होता है, माना पूरा होता है, बात समझ आ रही हो। इनको जुमला जी मुफीदा भी कहते हैं ना, यानी फायदा जी देने जी वाला जुमला, कंप्लीट जुमला। जी। अच्छा, फिर जुमला इसमें जो होता है वो इसम से शुरू होता है, फेलिया जो होता है फेल से शुरू होता है। इसमिया का पहला पार्ट क्या, क्या जुमला इसमिया का पहला पार्ट क्या है, इसका फार्मूला क्या है, मुब्तदा प्लस मुब्तदा खबर। प्लस खबर। खबर। मुब्तदा जिससे जुमले की इब्तदा होती है, और खबर जो होती है वो क्या होती है, वो मुब्तदा के बारे में जानकारी दे। जानकारी देती है, खबर में जी कुछ न्यूज होती है मुब्तदा के बारे में, ठीक है। जी जालिका किताबुन, वो जी वो किताब है, यानी खबर क्या है, किताब, किताब खबर है, और वो क्या है, जालिका, वो आप अभी आपने जालिका किताब उनको मुरक्कब शारी नहीं कहना कि एक इशारा आ नहीं गया तो मैं इसको मुरक्कब शारी कह दूं, नहीं कह सकते हैं कि एक इशारा आ गया, आगे आगे नकरा इसम आ गया, आपने बोला नहीं ये तो मुरक्कब शारी है, इसमें तो इशारा आ रहा है, नहीं नहीं ऐसा होता है। नहीं हाँ, मुरक्कब शारी के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज है वो अलिफ लाम है, नाम है। जब तक उसको अलिफ लाम को नहीं लगाओगे मुरक्कब शारी नहीं होगा। हम्म, मुरक्कब शारी जी में दोनों मार्फा होते हैं, मुरक्कब जी शारी में पहला वाला जिसमें इशारा भी मार्फा के सामने से है, और आगे जो अलिफ लाम वाला लगाते हैं वो भी मार्फा होता है। तो फर जुमला जो होता है तो मार्फा प्लस नकरा होता है, मार्फा प्लस मार्फा तो नहीं होता ना। नहीं तो जालिका किताबुन जो है वो मुरक्कब शारी नहीं है। क्यों नहीं है जालिकल किताबु मुरक्कब शारी, मोरफा प्लस नकीरा है। क्योंकि किताब पर किताब नकरा मोरफा है ना। प्लस नकीरा। क्योंकि एक मार्फा एक नकरा है। जी जी। पक्का करें खुद को, मजबूत करें। अच्छा, उसके बाद आपका मुरक्कब ताम पढ़ाया जा रहा है। मुरक्कब ताम क्या होता है, इसके दो किस्में होती हैं। मुरक्कब ताम सिर्फ जुमला इस्मिया को नहीं कहते, जुमला फेलिया को भी मुरक्कब ताम कहते हैं। इसकी दो किस्में होती हैं।
एक जुमला इस्मिया ये जो भी हम पढ़ने जा रहे हैं, और एक जुमला फेलिया जो फेल से शुरू होता है, ये भी मुरक्कब ताम ही होता है, जुमला फेलिया भी, ठीक है। और यहाँ पर ये क्या है, ये मुरक्कब ताम आपका ये जुमला इस्मिया है जो अभी हम पढ़ने जा रहे हैं। तो दोनों को मिला के मुरक्कब ताम कहते हैं। उसका एक पार्ट जुमला इस्मिया और एक जुमला फेलिया है। जैसे मुजाफिल है और मुरक्कब इजाफी के दो पार्ट होते हैं ना, जी मुरक्कब तौसीफी के दो पार्ट होते हैं। मुरक्कब तौसीफी के दो पार्ट कौन से होते हैं? मुरक्कब भी मुरक्कब सिफत सिफत मौसूफ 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 जमा सिफ्त। मौसूफ और सिफ्त। मौसूफ क्या चीज होती है? मौसूफ क्या होता है? मौसूफ जिसकी किसी मौसूफ इसके बारे में बयान बताते हैं ना, जिस सिर्फ के जिस बारे में बताते हैं। की जिस सिफत बयान की जाए। हाँ, जिसकी सिफत बयान की जाए वो मौसूफ होता है। तो वो अब कोई एडजेक्टिव तो नहीं हो सकता ना मौसूफ, वो तो कोई चीज होगी, कोई शख्स होगा, किसी शहर का नाम होगा, है ना, है ना, जी कोई चीज जगह, वो नाउन होगा। मौसूफ जो होगा ना वो नाउन होगा, वो एडजेक्टिव नहीं होगा। एडजेक्टिव तो सिफत होती है, वो सिफत जो है ना वो आपकी एडजेक्टिव है, वो जो बाद में आ रही है, ठीक है। मौसूफ नाउन है। जब तक आप नाउन नहीं लगाएंगे आगे, आप एडजेक्टिव लगा के मुरकब तौसीफी नहीं बना सकते। जैसे मैंने आपको मिसाल दी थी, चलिए आप लोग मिसाल दें मुरकब तौसीफी की मुझे। हामिदुन सालिहुन। हामिदुन सालिहुन। तो हामिद क्या है? किसी बंदे का नाम है ना, कोई बंदा है, जी ठीक है, नाउन है कोई, ठीक है, उसकी सिफ्त जी है। अगली मिसाल भी याद रखें, बताएं, नाम नहीं बताना, अभी कुछ और बताना है, किसी शख्स अलवलदु का। अलवलदु अस्सालिहु। अच्छा ये, हाँ, अलवलदु हो गया। चलें, और हामिदुन सालिहुन। अब पता है ये क्या हुआ है? ये मुरकब तौसीफी नहीं बना, नहीं ये मुरकब तौसीफी बना। ये क्या कमी है इसमें? ये अस्सालिहु मुरकब तौसीफी का फार्मूला होता है मारफा प्लस मौसूफ मारफा प्लस या मारफा। नकरा प्लस नकरा। जी। तो ये तो एक मारफा और एक नकरा आ रहा है ना। मारफा और दूसरा नकिरा हुआ। जी अस्सालिहु जी। कर दे, अलिफ लाम लगा देंगे शुरू में। अलिफ लाम लगा देंगे, इसको भी मारफा कर देंगे मुरकब तौसीफी बनाने के। आपका नाम क्या है? कौन बोल रही है? जी मुबीना। मुबीना, माशाल्लाह। तो हामिदुन सालिहुन मुरकब तौसीफी नहीं बनेगा, क्योंकि हामिद जी मारफा है, सालिहुन नकरा है, तो इसको भी अलिफ लाम करके मारफा बनाना पड़ेगा, क्योंकि फार्मूला है मारफा प्लस मारफा। अच्छा, अब वलदुन, आपने पहले भी अलवलदु बोला था ना, जी अलवलदु अस्सालिहु। अस्सालिहु, दोनों को आपको मारफा लाना पड़ेगा। अगर यहाँ पे, वरना क्या होगा, अलवलदु सालिहुन लिखेंगी तो वो फिर वही मसला हो जाएगा, फिर मारफा ताम प्लस, हो जाएगी जुमले इसमें। फिर ताम हो जाएगा। नहीं, ऐसे भी हो सकता है ना उस्ताद, वालिदुन सालिहुन भी हो हाँ, सकता है ना। ऐसे ऐसे हो सकता है, ऐसे हो सकता है। अब ये जी। देखें, जो भी आप मौसूफ बना रही हैं वो किसी का नाम है ना, लड़का भी एक नाम ही है ना, कोई चीज का नाम है ना, लड़का, औरत, जी मर्द, ये सब नाउन नहीं होते हैं ना, एडजेक्टिव तो नहीं होते ना। लड़का एडजेक्टिव होता जी है? नहीं होता। उसके आगे जो लगाएंगे नहीं होगी तो वो मुरकब तौसीफी बनेगा, ठीक है। हम्म पहला वाला। हम्म अब कुरान, कुरान क्या है? किसी चीज का नाम है ना, जी अलम है जी ना। अब आगे कुछ भी लगा लें, हम्म कुरानुन हकीमुन, है ना, कुरान मजीदुन, मजीदुन। तो वो आगे मजीद हकीम सिफ्त लगा रही है ना, कुरान नाम है किसी चीज का, जी है ना। जी तो ये है। तो इसी तरह आप किसी चीज का नाम लगाएं, जैसे कोई भी चीज है, किताब किताबुन जदीदुन। जदीदुन या अल किताबुल जदीदु, या तो दोनों तरफ मार्फा होंगे या दोनों तरफ नकरा होंगे। अगर एक मार्फा और एक नकरा कर दिया तो जुमला इसमिया बन जाएगा। जी इस ये इसम इसम सेम होते हैं ना मैम, सिफत मौसूफ। हाँ, हाँ सेम होते हैं। अभी जैसे देखिए, अजाब और नजीमुन मैं लिख रही हूँ, ठीक है। अब आप मुझे फर्क बताइएगा, ठीक है। अजाब और नजीमुन क्या बनेगा? सोच के बताना मुझे, ये क्या बनेगा? मुरक्कब तौसीफी बन रहा है या नहीं बन रहा? जी बन अज़ाबुन रहा है। बन रहा है जी। मुरक्कब तौसीफी बन रहा है। ये मौसूफ जी है जी अजाब, अजाब
صفت تو نہیں ہے، نہیں نہیں موصوف بنتا ہے، عظیم صفت ہے. یہ موصوف ہے اور یہ صفت ہے، تو فرق ہے نا، عذاب کسی چیز کا نام ہے. اسی طرح ہم، صراط، صراط، ٹھیک ہے نا، صراط کے آگے صفت لگائیں گے، ٹھیک ہے نا. یا تو الصراط المستقیم کر لیں، ٹھیک ہے، مرکب توصیفی بن جائے گا دونوں طرف الف لام، یا صراطم مستقیمن کر لیں. اگر تنوین لگانا ہے تو صراطم مستقیمن، اور اگر الف لام لگانا ہے تو الصراط المستقیم. قرآن مجید میں جی نا آپ جا کے تو غور کیا کریں، اسی کو عبادت کہتے ہیں. اللہ نے کہا ہے غور و فکر کرو، تدبر کرو میری کتاب میں. تو جا کے ایک آیت لے کے، بڑی سی لے کے یا چھوٹی 2 3 4 آیتیں لے کے اس میں دیکھا کریں ہم نے کیا کیا پڑھ لیا ہے، اس میں مرکب توصیفی کون سا بن رہا ہے، مرکب اضافی. اس طرح آپ جلدی سیکھیں گے. مرکب جاری السلام کون علیکم کون سے بن باجی. یہ رہے ہیں. سوری، یہ صراط مستقیم بھی وہ مرکب توصیفی ہی ہوگا پھر؟ مرکب توصیفی کیوں نہیں بنے گا، صراط موصوف نہیں ہے. ہاں جی ہاں جی، نہیں مرکب توصیف الصراط الف لام نہ لگا رہے، صراط مستقیم. صراط ہاں المستقیم. نہیں، تو اگر نکرہ لائیں گے تو نکرہ لائیں گے تو تنوین کے ساتھ ہی آئیں گے نا دونوں. اچھا، اگر نکرہ آئیں گے تنوین کے ساتھ تو پھر وہ مرکب توصیفی ہی بنے گا. بنے گا نا، میں نے کیا فارمولا بتایا، نکرہ پلس نکرہ اور معرفہ پلس معرفہ، یہ مرکب توصیفی کا فارمولا ہے. اس کو لکھیں اپنی کاپی میں. مرکب توصیفی از اکول ٹو نکرہ پلس نکرہ، معرفہ پلس معرفہ، دونوں سیم ہونے چاہیے. ابھی تو ہم نے بنایا ولدن صغیرن، ولدن صغیرن کیا ہے، دونوں طرف نکرہ ہے، تو کیا بن رہا ہے ولدن صغیرن، صفت موصوف. موصوف. موصوف صفت، پہلے موصوف موصوف ہوتا ہے، پہلے موصوف بولیں پھر صفت بولیں. صفت موصوف صفت بولا کریں، صفت. اچھا، اس کے بعد آپ کا کیا ہے جناب. ہاں تو یہ سمجھ آ گئی نا. تو صراط مستقیم ہوگا قرآن مجید میں جو آتا ہے، کیونکہ خاص صراط کی بات کی جا رہی ہے نا. الصراط صراطہ بھی آتا ہے، صراطہ بھی آتا ہے، نکرہ بھی آتا ہے، یہ نہیں کہ معرفہ ہی آتا ہے. تو اب آپ کو سمجھ آ گئی. جی میم. اچھا، اب میں ایک اور ٹیسٹ آپ کا لے رہی ہوں مرکب توصیفی میں. مجھے بتائیں کہ العلیم الخبیر، العلیم الخبیر. الخبیر. اب یہ یہ مرکب دونوں صفت ہو گئے نا استاذہ، یہ دونوں موصوف صفت ہو گئی نا. دونوں صفت ہو گئی. اب یہ دونوں صفت ملا کے کیا بنیں گی، مرکب توصیفی. ابھی توصیفی نہیں بن سکتا. کیوں نہیں ال ہے نا بنتا؟ اس کے آگے، ال ہے تو نہیں بنے گا. خبیر، یہ نام نہیں بنے گا. العلیم نام ال سے کیوں نہیں بنتا، ال سے تو بنتا ہے، العلیم الخبیر بنتا ہے. بنتا ہے نا، مرکب توصیفی بنتا ہے. لیکن اس جی میں ایک چیز کی کمی ہے، نام نہ کس کی، العلیم اس میں الخبیر. موصوف ہے ہی نہیں. وہی تو اس سے دونوں صفت صفات ہی دونوں ہیں نا یہ. جی ہاں تو دونوں صفات ہوں گی، چاہے 100 صفات ہو جائیں، آپ جی جوڑ کے لکھ دو، مرکب توصیفی نہیں بننے والا. اللہ علیم خبیر. اللہ موصوف لگائیں گے تو پھر اللہ کی 2 صفات، العلیم العلیم الخبیر. ٹھیک ہے، جی تو آپ 100 صفات لکھتے ہیں وہ نہیں بنے گا. پہلے موصوف ہونا چاہیے. موصوف کوئی نام ہوتا ہے، جی عذاب بھی نام ہے، صراط بھی نام ہے، نون ہے، قرآن بھی نام ہے، ولد الولد جو بھی ہے، حامد. پہلے نون ہوگا پھر صفت ہوگی تب مرکب صفت. یہ سب سے لازمی شرط ہے. جیسے مرکب شعری میں الف لام کا آنا ضروری ہے نا، اسی طرح موصوف مرکب توصیفی میں پہلے کسی نام کا آنا ضروری ہے. ٹھیک ہے، لوگ پڑھا دیتے ہیں، لوگ سمجھاتے نہیں ہیں. وہ ساری زندگی اس لیے لوگوں کو سمجھ، آپ نے کتنی جگہ سے پڑھا ہوگا لیکن آپ کو سمجھ نہیں ہے، بیسک اندر کی چیزیں ہی نہیں پتا آپ کو. تو فارمولاز بنائیں. ٹھیک ہے، موصوف جو موصوف جو ہے وہ ضمیر ہو سکتے ہیں، ضمائر موصوف؟ نہیں نہیں، ضمیر جو ہوتی ہے نا وہ ہمیشہ اینڈ پہ لگ کے آتی ہے، تو وہ موصوف کیسے ہو سکتی ہے، بتائیں مجھے. ضمیر جو ہوتی ہے، جو اٹیچ پروناؤن ہوتا ہے، ہمیشہ یہاں پہ لگ کے آ سکتی ہے نا. اچھا، اگر آپ کہتی ہیں کہ اس کو میں اس کی جگہ پہ لے آؤں، تو میں تو کہتی ہوں آپ کا بہت اچھا سوال ہے، کیونکہ میں نے کہا ہے کہ موصوف کوئی نام ہوتا ہے.
ضمیر نہیں ہو سکتی. کوئی ناؤن ہوتا ہے تو ہوا ناؤن تو نہیں ہے نا, ہوا تو ضمیر ہے. موصوف کی شرط کیا ہے کہ وہ کیا ہوتا ہے, ناؤن ہوتا ہے, ناؤن, پروناؤن نہیں, ناؤن. تو آپ نے کوئی ایسا مرکب توصیفی نہیں دیکھا ہوگا جس میں پہلے کیا آتی ہو, ضمیر آتی ہو. آپ کے پاس ہے تو مثال دے دیں, میرے علم میں بھی اضافہ ہوگا. دے دیں مجھے کوئی مثال. کیسے ہوتا ہے هو الغفور الودود. هو الغفور الودود, ٹھیک ہے نا. اب ہوا میرے ذہن میں بھی مثال آ رہی ہے, لیکن ابھی آپ اس کے ساتھ اسٹک ہو جائیں کہ اس کے ساتھ کہ ناؤن ہونا چاہیے مرکب توصیفی. ٹھیک ہے. ابھی جو آپ ہوا کہہ رہی ہیں نا, تو ہوا تو مبتدا بن گیا, ٹھیک ہے. اور آگے الغفور اور وہ جو بن رہے ہیں نا, وہ خبر بن رہے ہیں, کیونکہ ضمیر آتی ہی نہیں اس کی. یہ جو موٹی ضمیریں آتی ہیں ان کو ہمیشہ مبتدا بنایا جاتا ہے, موصوف نہیں بنایا جاتا. اب آپ کو سمجھ آئی؟ میرے ذہن میں بھی وہ مثال آئی تھی هو الغفور والی, میں جب بہت بڑی میری آپ نے آج الجھن دور کی ہے. الحمدللہ, جزاک اللہ خیرن. کیونکہ وہ ضمائر جو ہوتے ہیں موٹے والے ہمیشہ مبتدا بنتے ہیں, ٹھیک ہے. اور آگے آپ کہیں گے کہ خبر تو نکرہ ہوتی ہے, تو اللہ تعالیٰ کے نام تو معرفہ ہی آتے ہیں, وہ تو آتے نہیں نکرہ, ان کے اوپر تو الف لام آتا ہی ہے. تو وہ کیا کریں پھر, حامد کے اوپر سے ہم تنوین ہٹا دیں, الف لام لگا دیں؟ نہیں کر سکتے, کیونکہ وہ تنوین کے ساتھ بھی معرفہ ہی ہے. تو اسی طرح اللہ تعالیٰ کے نام جو ہے نا, وہ الف لام کے ساتھ معرفہ بھی ہے, نکرہ بھی ہے, وہ ہر چیز میں شامل ہے, ٹھیک ہے. تو جب آپ کہتی ہیں نا هو الغفور الرحیم, ٹھیک ہے, تو پھر آپ کا کیا ہے کہ ہوا مبتدا ہے, الغفور اور الرحیم مرکب توصیفی بن رہے, جی جی, یہ خبر بن گیا, ٹھیک ہو گیا. مرکب توصیفی بن کے خبر بن گیا. جی جی, جزاک. جی بن گیا. نہیں بنا نا, نہیں جی بنا نا, کیونکہ دونوں صفات ہیں. مرکب توصیفی کیسے بن گیا؟ غفور بھی صفت ہے, رحیم بھی صفت ہے, تو کیسے مرکب توصیفی بن گیا؟ یہی تو میں بتانا چاہ رہی ہوں آپ کو, ٹھیک ہے. کہ مرکب توصیفی جو ہوتا ہے نا, وہ صرف صفات سے نہیں بنتا, جی اس کے پیچھے نون ہونا چاہیے. اگر آپ اللہ کہتی ہیں, اللہ لگا دیتی ہیں اور پھر الغفور اور رحیم لگاتی ہیں, تو اب یہ مرکب توصیفی بن گیا, کیونکہ پیچھے اللہ کا نام آ گیا. اب جو آپ نے صفات لگائی ہیں نا, وہ ساری کیا بنے گی, وہ مرکب توصیفی بنا دیں گی اس کو. لیکن صرف غفور اور رحیم کو لکھ کے آپ کیسے بنا سکتے ہیں؟ صحیح ہے. الغفور, جی پھر اللہ الغفور الرحیم آئے گا. اللہ کیا بنے گا, موصوف بنے گا نا. یا تو اس کو مبتدا بنا لیں, یا تو مبتدا بنا لیں, مبتدا بھی بن سکتا ہے, معرفہ ہے نا, تو مبتدا بھی بنا سکتے ہیں, اس کو خبر بنا لیں, اور رحیم کو بھی خبر بنا لیں, دوئم, ٹھیک ہے. یا پھر اس کو آپ اس کو موصوف بنا لیں, اور اس کو صفت نمبر 1 بنا لیں, اور اس کو صفت نمبر 2 بنا لیں, ٹھیک ہے. تو صحیح کیا ہوگا کہ یہ مبتدا بن جائے گا, یہ خبر 1 بن جائے گی, یہ خبر 2 بن جائے گی. اسی طرح آپ کا هو الغفور الرحیم ہے نا, تو اب هو جہاں لکھ دیں, ٹھیک ہے, اس کو مبتدا بنا دیں. اللہ کی جگہ ہوا بھی تو آتا ہے نا, تو ہوا کو مبتدا بنا لیں اور غفور کو پہلی خبر, اور ان دونوں کو ملا کے مرکب توصیفی نہیں بنا سکتے. کیوں نہیں بنا سکتے؟ کیونکہ یہ دونوں صفت ہے. دونوں صفت ہیں, اس کے پیچھے نام لگائیں گے تو وہ صفت 1 اور صفت 2 بنیں گی. اس کو مرکب توصیفی کر کے اس مبتدا کی خبر نہیں بنا سکتے کہ یہ مرکب توصیفی ہے اور اس کو ہم خبر بنا دیں, ٹھیک ہے. یہ مرکب توصیفی نہیں ہے, یہ اس کو آپ مرکب توصیفی بنا کے غفور کو موصوف کیسے بنا سکتے ہیں بھائی؟ وہ تو ایڈجیکٹیو ہے, وہ تو صفت ہے. اس صفت کو کیسے ایڈجیکٹیو بنا سکتے ہیں؟ یہ بھی صفت ہے. موصوف جو ہوتا ہے وہ نام ہوتا ہے. اللہ الغفور کو بنا سکتے ہیں, اللہ موصوف ہے, غفور صفت ہے, مرکب توصیفی بنا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اکیلے صفات کو نہیں بنا سکتے. جی یہ کس طرح بنے گا؟ سوری, ہاں بتائیں. اللہ الغفور الرحیم. ہاں, تو اللہ الگ ہے نا, مبتدا تو بالکل الگ چیز ہوتی ہے, بیچ میں لائن ہوتی ہے.
اس کو ملا نہیں سکتے، اللہ الغفور ہاں الرحیم نہیں کہہ سکتے، اللہ الغفور ہاں الرحیم، جی تو اور اس کو مرکب توصیفی نہیں بنانا، جو آپ نے مین مسٹیک کی ہے نا وہ یہ غلط ہے، مرکب توصیفی بنا کے نہیں بنانا، کیونکہ مرکب توصیفی بن ہی نہیں رہا، خبر 1 بنیں گی یہ، اور یہ خبر 2 بنیں گی، پھر آگے اور جب صفات لگا. حامد صالح کہیں کہ ہاں ہاں بولیں حامد. جی حامد صالح، ہاں تو کیا ہے؟ حامد الصالح، تو اس میں پھر حامد صالح میں الف، اگر حامد کریں گے تو پھر صالح میں سے الف لام ہٹا دیں گے. وہ تو کیا بنانا ہے آپ نے؟ مرکب توصیفی بنانا ہے یا جملہ بنانا مرکب توصیفی، ہے؟ ہاں تو پھر آپ کو الف لام یہاں پہ مرکب توصیفی. لگانا پڑے گا. اگر آپ نہیں لگائیں گے نا، حامد صالح کر دیں گے تو یہ معرفہ یہ نکرہ جملہ بن جائے گا نا. اگر آپ الف لام ہٹا کے تنوین اچھا ڈال دیں گے تو حامد مبتدا بن کہ جائے یہ گا. اگر اب یہ دونوں معرفہ ہو گئے ہیں نا، یہ بھی معرفہ ہے، یہ جی بھی معرفہ ہے. اب یہ جملہ نہیں بن سکتے، یہ جملہ نہیں بن سکتے. ابھی یہ اس کو مبتدا کہیں، اس کو خبر کہیں، ایسے نہیں کرتے. وہ صرف اللہ کے ناموں میں کر سکتے ہیں، باجی صرف اللہ کے ناموں میں کر سکتے ہیں بس. یہ حامد معرفہ کیسے دو پیش لگانے کی وجہ سے ہو گیا، تنوین نہیں، لگانے کی وجہ سے. وہ تو علم ہے نا، معرفہ نام کی ہے. اقسام میں نے پڑھائی تھی نا، آپ پچھلے لیکچر نہیں سنتے، کلاس میں نہیں آتے، پھر کیسے سمجھ آئے گا؟ جب ہم نے وسعت کے حساب سے وسعت والا لیکچر سنے میرا یوٹیوب سے، تو آپ جی کے گروپ کے باجی اندر بھی میں نے دیا ہوا ہے وسعت والا. تو وسعت والا سنے، اس میں آپ کو پتہ چلے گا کہ جو وسعت ہوتا ہے نا اس کی اقسام، معرفہ کی اقسام پڑھائی تھی. سب سے پہلی قسم علم ہی ہوتا ہے. علم کسی کا نام ہوتا ہے، اس پہ تنوین بھی آ جائے تو وہ معرفہ ہی ہوتا ہے. آپ کو جو کنفیوژن ہو رہی ہے نا وہ یہاں پہ ہو رہی ہے، مجھے نظر آ رہی ہے کہ آپ اس کو نکرہ مان رہی ہیں. یہ نکرہ نہیں ہے، یہ معرفہ ہے، جی کیونکہ یہ علم ہے. آپ کا نام ہے یا آپ کے ہسبینڈ کا نام ہے یا آپ کے بیٹے کا نام خالد ہے تو وہ معرفہ ہی ہے نا، ہاں معرفہ جی ہے نا، کیونکہ علم ہے. وہ پاسپورٹ پہ جی لکھا جی ہے، جی جی سمجھ آ رہا ہے. پاکستان کا نام ہے یا انڈیا کا نام ہے یا کشمیر کا، تو وہ معرفہ ہے نا. وہ نون تو ہیں ہی، معرفہ ہیں وہ. جی جی تو یہ معرفہ ہے. اگر اس کو مرکب توصیفی بنانا ہے تو پھر آگے بھی معرفہ لانا پڑے گا. اگر اس کو مبتدا خبر بنانا ہے تو پھر اس کا الف لام ہٹا دیں، اس کو نکرہ بنا دیں. اب یہ معرفہ ہو گیا، یہ نکرہ ہو گیا، اپوزٹ ہو گئے تو اب یہ جملہ بن گئے. حامد نیک ہے نا. اگر الف لام لگائیں گی تو وہ جی ہوگا باجی سمجھ آ گیا، نیک حامد. الحمدللہ. نہیں بھی سمجھ بھی آئے نا پوچھا کریں مجھے پرائیویٹ میں، جب تک آپ کو سمجھ نہیں آئے گی میں آگے نہیں چلوں گی، کیونکہ میرا نقصان ہے. میں آپ کو ایسے ہی آگے لے کے جاؤں اور پیچھے کا آپ کو سمجھ نہیں. وقت کے ساتھ آ جاتی ہے لیکن جزاک اللہ بہت خیر. ٹائم لگ جاتا ہے اس میں، پھر کنفیوژن میں رہتا ہے بندہ. بس فارمولے یاد رکھیں، ٹھیک ہے. جملہ اسمیہ کا فارمولہ پہلے معرفہ ہونا چاہیے، چاہے اس پہ تنوین ہی کیوں نہ آ رہی ہو، معرفہ ہونا چاہیے. اس تنوین کیوں نہ آ رہی ہو، جیسے ابھی حامد سوری باجی معرفہ دوبارہ ہے. بتائیے. مبتدا جو جملہ اسمیہ ہوتا ہے اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں اس کا فارمولا کیا ہوتا ہے مجھے بتائیں. معرفہ پلس نکرہ. معرفہ پلس نکرہ، ٹھیک ہے نا. اچھا ابھی مجھے جملہ اسمیہ کی مثال بنائیں، بتائیں کیا ہے مثال بتائیں. مبتدا معرفہ ہوتا ہے اور رفع میں ہوتا ہے. ہاں رفع میں بھی یہ ہوتا ہے. رفع کا مطلب ہوتا ہے وہ مرفوع ہوتا ہے، اس پہ دمہ آتا ہے. معرفہ کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ معرفہ کی 7 اقسام میں سے ہوتا ہے. یا تو علم ہوگا، یا ضمیر ہوگی ہوا، یا یا اشارہ پھر ہوگا، اشارہ ہوگا، یا پھر اسم اسم موصول، موصول ہوگا، یا پھر مضاف الی المعرفہ ہوگا، یا یا پھر منادہ ہوگا. حرف منادہ نہیں ہو سکتا، منادہ نہیں ہو سکتا، اس کے پیچھے یا منادہ. لگا ہوتا ہے. یا ٹھیک ہے. منادہ چونکہ نکرہ وہ اس ایک دمہ تنوین ہوتی ہے نا اس کے پر، منادہ نہیں بن سکتا. بہرحال جو باقی جتنی ساری چیزیں وہ بنا لیں. ٹھیک ہے. تو آپ مجھے ایک ایک مثال دیتی جائیں. پہلے علم کے دیں، جیسے ابھی حامد یا زید صالح.
सालिहुन, ये मारफा हो गया, ये नकरा हो गया। अब दोनों को नकरा नकरा नहीं कहना कि ये भी नकरा है और ये भी नकरा है। अभी वो ज़ायदा लम है। जिनको मुसीबत पड़ी हुई है ना, जिनको समझ नहीं आ रही है, वो यही सोच रही है कि ये भी नकरा ही है, तनवीन आ गई है इसके ऊपर। हर तनवीन वाला इसम नकरा नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ मैंने फिर नकरा लिख दिया, यहाँ पर लिखना था हामिदुन सालिहुन, ठीक है, जी हामिदुन सालिहुन लिखना था यहाँ। तो अभी यहाँ पर ये हो गया। फिर हुआ, हुआ के साथ क्या लगाएंगे आगे खबर? हुआ, हुआ हुआ हामिदुन कर सकते हैं, वो हामिद है। अच्छा, हामिद भी मारिफा होगा ना? हाँ, तो हुआ भी मार्फ है, तो क्या हुआ? अब क्या करें फिर? हामिद बेचारे को क्या करें हम? अगर हमने बताना है अंता यूसुफू, तो फिर यूसुफ भी मार्फ है, अंता भी मार्फ है, तो क्या हुआ? क्या करें अब? यूसुफ को क्या करें? उसको कैसे बनाए नकरा? उसको उसमें तो तनवीन भी लगा देंगे तो वो तो नकरा ही रहेगा, मार्फा ही रहेगा। तो जमीर के साथ फिर आप हुआ हामिदुन या हुआ यूसुफू लिख सकते हैं। तो वैसे आप नकरा बनाने हुआ किताबुन, हुआ हुआ सालिह, किताब हुआ सालिहुन, है ना, बनेगा। हुआ सालिहुन। चलो अपने फार्मूले पे रहना चाहती हैं तो हुआ सालिह। अब ये तो हो गया जमीर। अब इसमें इशारत से बनाए, जालिका किताबुन, हाजा हाजा किताबुन या ज़ालिका किताबुन। किताबुन नहीं होगा ना, कल किताबू तो नहीं होगा ना, नहीं नहीं, किताबुन से नकरा है। नकरा होगा ना। अगर जुमला बनाना है तो नकरा होगा। अगर मुरक्कबे इशारी बनाना है तो अलिफ लाम लगा दें और यहाँ पर एक पेश लगा दें, जालिकल किताबु, वो मुरक्कब नाकिस बन जाएगा इशारी। अच्छा, और अल्लाह जी, अल्लज़ी अल्लाह जी कुछ भी लगाएं, नकरा लगा दें, ये मार्फा नकरा लगा दें। अल्लाह जी, वो जो, अल्लज़ी अल्लाह जी वो किताबुन, वो जो किताब है, इसका मतलब होता है। अच्छा, बहरहाल इस तरह से आपने मार्फा नकरा बनाना, ये फार्मूला है, ठीक है। अच्छा जनाब, तो इसी तरह आपके बाकी फार्मूले भी बनेंगे। तो ये तो हो गया मार्फा प्लस नकरा किसका? जुमला इस्मिया का फार्मूला। अब मुझे मुरक्कबे तौसीफी के फार्मूले बताएं। वो ये नकरा वाले, प्लस नकीरा, नकरा मारिफा प्लस, प्लस मारिफा, हाँ बस हो मारिफा गया। मारिफा प्लस मारिफा। अच्छा, अब आ गया मुरक्कबे इशारी का फार्मूला। मारिफा इसमें प्लस मारिफा। मार्फा प्लस मार्फा, जी मुरक्कबे इशारी का क्या फार्मूला है? वही मारिफा दोनों प्लस फार्मूला, मारिफा दोनों मार्फा हैं, दोनों नकरा नहीं हो सकते। उसमें तो जी दोनों दोनों मारिफा। नकरा भी हो गए थे ना मुरक्कब, इसमें दोनों नकरा नहीं हो सकते क्योंकि मुरक्कब इशारा तो होता ही मार्फा है, उसको कैसे नकरा बनाएंगे, है जी, ना। तो ये दोनों दोनों मारिफा क्या होंगे? दोनों मार्फा होंगे, मार्फा प्लस मार्फा। अगले पे जाएं, मुरक्कबे इजाफी पे जाएं। जी। मुरक्कबे एक नकरा इस प्लस, इसका नकिरा प्लस मार्फा, जी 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 जी, नकरा नकरा प्लस प्लस मारिफा। मार्फा, किताबू वलदिन, नकरा प्लस मार्फा, जी ठीक है। अगले वाले पे अलिफ लाम होगा, पहले वाले पे पहला वाला नकरा होगा। वो जो होता है ना, ये नकरा होता है, जी ठीक है। तो ये किसका ऑपोजिट हो गया? नकरा प्लस मार्फा, किसी का ऑपोजिट है ये, जुमला इस्मिया का ऑपोजिट है, जुमला जी, इस्मिया का ऑपोजिट है। मारिफा प्लस नकीरा, सही सही। ये फार्मूले लिखें अपनी डायरी में, डायरियां गुम जाती हैं, किसी रजिस्टर में बड़े सारे में लिखें। हम्म। डायरी गुम जाती है, इधर उधर छुप जाती है, चीजों में नहीं पता चलती, बैग में होती है कि आप रख के भूल जाते हैं। कॉपी में लिखें, जो कॉपी के ऊपर बाकायदा नाम। मैंने आपको नोट्स भी भेजे थे कल ग्रुप में, याद है? जी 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 जी, बहुत अच्छे। हाँ, अगर बहुत कोई, अच्छे हैं। बहुत ही अच्छे हैं, कितनी सफाई से जज़ाकल्लाह खैर। आप जी उनको जी प्रिंट आउट भी करा सकते हैं। अगर आपके जी पास बिल्कुल। सहूलत है तो पूरी बुक बना लें उसकी, आपको बने बनाए नोट्स मिल जाएंगे। ये जो पहले जी जी 1 टू लेके 27 लेक्चर तक पूरे, उसके अंदर टेस्ट भी मौजूद है, जी टेस्ट भी जी, मौजूद है, सॉल्व किए हुए मौजूद हैं, समझ आइए। तो बहुत बड़ा खजाना है। तो आप उसको सही प्रिंट सही। आउट भी करा सकते हैं, आप उसको सेल फोन पे भी सेव कर सकते हैं, ईमेल में महफूज रखा करें। सेल फोन खराब हो जाते हैं, चीजें महफूज होती हैं ईमेल में, अपने आप को ईमेल कर दिया करें, अटैच कर दिया करें। मेरे पास जितनी भी बुक्स हैं ये सब ईमेल में अटैच हैं। मैं किसी कंट्री में मैं जाऊँ, वहां जाके मैं अपना ईमेल खोल के किताब डाउनलोड कर लेती हूँ, पढ़ा हम्म, लेती हूँ।
ٹھیک ہے, سیل فون جی خراب ہو جاتے ہیں, کمپیوٹر بھی خراب ہو جاتے ہیں, تو ان چیزوں کو رکھیں. یہ بہت اچھی ٹپ بتائی ہے میں نے. تو یہ فارمولاز لکھیں, مرکب توصیفی کے معرفہ معرفہ نکرہ نکرہ, ٹھیک ہے. اسی طرح سے آپ کا مرکب اشاری معرفہ معرفہ, بس ایک ہی فارمولہ ہے معرفہ معرفہ. جب تک دونوں معرفہ نہیں ہوں گے وہ مرکب اشاری نہیں بنے گا, ٹھیک ہے. معرفہ پلس معرفہ, پھر مرکب اضافی کا نکرہ پلس معرفہ, پھر مرکب جاری کا حرف جر پلس اسم مجرور, ٹھیک ہے نا. تو یہ سارا آپ جی کے فارمولے ہیں, حرف جر پلس اسم مجرور. اچھا, اب جملہ اسمیہ کا فارمولہ کیا ہے؟ وہ آپ کا مرکب اضافی کے الٹ ہے. مرکب اضافی معرفہ پلس نکرہ ہے. ہاں, اور یہ کیا ہے؟ نکرہ پلس جی حرف جر پلس اس میں اشاری کا مرکب اشاری کا حرف جر پلس اس میں معرفہ. مجرور. اس اسم میں مجرور. یہ مرکب اشاری کا کیسے ہو سکتا ہے؟ مجھے بتائیں, اس میں تو اشارہ ہے ہی نہیں, کیسے ہوگا مرکب اشاری؟ جاری جاری کا مرکب جاری کا ہے. سوری مرکب جاری ہے سوری. ہاں, تو وہ پھر یہ ہوتا ہے نا, پتہ چلتا ہے کہ آپ کو کتنی سمجھ آئی ہے, ٹھیک ہے نا. تو آپ صحیح بولا کریں, ٹھیک ہے, اوکے. سوال پوچھنے میں کوئی حرج نہیں. اچھا جناب, اس کے بعد کیا؟ جملہ اسمیہ کے دو پارٹ. اب دیکھیں اس میں ہے کا ترجمہ جو ہے نا, اس کے لیے کوئی لفظ نہیں ہوگا. اس کا ترجمہ کریں, زید نیک ہے, زید صالح. صالحون. تو اب اس میں ہے کے لیے تو کوئی لفظ آیا ہی نہیں نا. جی نہیں, ہاں, تو اب یہ ہے کہاں سے آ رہا ہے؟ معرفہ پلس نکرہ سے. یہ فارمولے سے آ رہا ہے. اگر فارمولہ غلط ہوگا تو یہ غلط ہو جائے گا. اگر آپ نے ذالک الکتاب لکھ دیا تو یہ ہے کا ترجمہ نہیں آئے گا. بالکل. ہے کا ترجمہ تبھی آئے گا جب ذالک کتاب لکھیں گے, زید صالح لکھیں گے, ٹھیک ہے. تو یہ ساری باتیں اس میں بتائی جا رہی ہیں. پہلا جز مبتدا, دوسرا جو ہے وہ ہے, اس کو سبجیکٹ بھی کہتے ہیں پہلے والے کو, اور پریڈیکیٹ بھی کہتے ہیں, خبر کو پریڈیکیٹ کہتے ہیں. یہ سب پہلے پڑھا ہوا ہے, بس ہم ریویژن کر رہے ہیں نا اس کا. اچھا, تاکہ ہم آگے چلیں تھوڑا سا. اچھا, ابھی آپ ایکسرسائز کر قواعد بتا رہے ہیں نا, یہ قواعد بتا رہے ہیں. قواعد کیا ہوتے ہیں؟ قاعدہ کی جمع ہے. جو بچے قاعدہ رول. پڑھتے ہیں نا, ہاں رولز, قواعد جمع ہے, اس کی جمع مکسر ہے. کون سے وزن پہ ہے؟ کون سے وزن پہ ہے قواعد؟ فوائل نہیں مفاعل. مفاعل قواعد ایک پیش ڈال رہی ہوں. قواعد مفاعل. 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 اس لیے میں نے کہا تھا کہ ہر لفظ میم سے نہیں بنے گا. مساجدو, منادیلو, مساکینو تو بن رہا ہے, بٹ ہر لفظ جو ہے نا وہ میم سے نہیں آئے گا, کاف سے بھی آ گیا نا. قواعد قاعدہ کی جمع ہے, اور اس کے اوپر ایک پیش میں نے کیوں لگایا ہے؟ کیونکہ الف کے بعد دو لیٹر آ رہے ہیں نا, غیر منصرف ہے. جی مفاعلو کے وزن پہ آ رہا ہے نا, جی جی. تو اس لیے میں اس کے اوپر ایک پیش لگایا. ہاں, دیکھا, قاعدہ جو ہے وہ قاعدہ ہوتا ہے رول, اور قواعد اس کی جمع ہے. تو اب آپ کو یہ رول بتا رہے ہیں کہ وسعت کے لحاظ سے مبتدا معرفہ اور خبر نکرہ ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ مبتدا جی. معرفہ اور خبر نکرہ اپوزٹ ہوتے ہیں نا. یہ رول نمبر 1 ہے. پھر اس کے بعد دونوں مرفوع ہوتے ہیں. یہ مطلب سمجھے مرفوع کا؟ جی جی. معرفہ الگ چیز ہوتی ہے, معرفہ نکرہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. مرفوع منصوب مجرور ہوتا ہے, اور منصوب بہت سے لوگ اس طرح لکھتے ہیں. میں نے پتہ نہیں کل ایک ٹیسٹ چیک کیا, اور کافی وہ کوئی بڑی کلاس کا ٹیسٹ تھا, اس میں منصوب یوں لکھا ہوا تھا. منصوب, مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ میں نے منصوب یوں کیوں لکھا ہے, سین سے لکھا ہوا تھا. نہیں صاد. اور وہ اچھی, وہ ایڈمن بھی ہیں کوئی جنہوں نے یہ لکھا ہوا تھا. تو مجھے بہت حیرت ہوئی کہ ان کو منصوب نہیں لکھنا آتا, نصب سے ہوتا ہے نا, نون سواد با سے. ٹھیک ہے, تو یہ منصوب تو الگ ہوتا ہے, یہ تو نسبت والا ہوتا ہے. لڑکی کو منصوب کر دیا گیا کسی کے نام کے ساتھ, نسبت دے دی گئی, وہ الگ چیز ہے. منصوب کا مطلب ہوتا ہے نسبی حالت, فتح. دونوں میں فرق ہے. تو جو بھی منصوب اس طرح لکھتا ہے وہ اپنے آپ کو صحیح کر لے, ٹھیک ہے نا, یہ غلط ہے. اچھا, اعراب کے لحاظ سے مبتدا اور خبر دونوں مرفوع ہوتے ہیں. خبر مبتدا بھی مرفوع ہوتا ہے, خبر بھی, بٹ یہ
मारफा होता है एक पेश के साथ होगा या वैसे मारफा होगा, और ये नकरा तनवीन के साथ होगा, यानी इसके ऊपर दो पेश आएंगे। खबर जो होती है मरफू होती है तो दो पेश के साथ होती है, और ये मुब्तदा मारफा होता है तो एक पेश के साथ, अलिफ लाम के साथ। जिन्स और अदद के लिहाज से मुब्तदा और खबर में मुताबिकत होती है। अब देखें जिन्स और अदद में कैसे होती है, ये देखें इसको, ये जिन्स में देखें, ये क्या है, जिन्स में मुजक्कर है ना, और ये क्या जी है, जायदुन ये क्या है, सालिहुन ये भी मुजक्कर है, मुज़क्कर दोनों जी मुजक्कर है, मुज़क्कर ठीक है। जी और अदद में ये वाहिद है तो ये भी वाहिद है, ठीक है। जी जब इसको जी मरियम करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये भी चेंज हो जाएगा, मुअन्नस होगा तो इधर भी मुअन्नस आ जाएगा, मरियमु सालेहतुन हो जाएगा, हतुन सालेहतुन हो जाएगा, जी ठीक है। और अगर हाँ, तो उसके बाद क्या है, मरियम सालेहतुन, मरियम साले, ये ख्याल रखना है कि मरियम पे एक पेश डालनी है, मर्दों के नामों पे दो पेश आती है, वो भी अरबी नाम जो होते हैं ना उन पे दो पेश आती है, जो नॉन अरबिक नेम होते हैं उन पे तो एक ही पेश आती है, आदम है ना, इब्राहिम यूसुफ, एक ही पेश आएगी, औरतों के नाम की तरह एक ही पेश आती है। उसके बाद ये भी देखें मरफू है और ये भी मरफू है, ठीक है। मुरफ़ा हाँ, दोनों मारफा नहीं है, मुर दोनों मरफू हैं। मरफू है जायदुन सालिहुन मरफू और मारफा में फर्क करें। मरफू का मतलब होता है दमा हो, और जी मारफा का मतलब है कि वो मारफा हो और ये नकरा हो, ठीक है। हम्म, फर्क करें ना, ये अगर आप फर्क नहीं करेंगे तो मुश्किल होगी फिर आपको, ये बहुत बाद में जाके समझ आती है, तो मैं चाहती हूँ आप समझ जाएं अभी कि मरफू और मारफू और नकरा में क्या फर्क है। मरफू होता है दमे के साथ, एक दमे के साथ या दो दमे के साथ। मारफा जो होता है वो अलिफ लाम के साथ होता है, नकरा तनवीन के साथ होता है, ठीक है। जी तो ये मारफा है क्योंकि ये अलम है ना, इसको नकरा तो नहीं कह सकते आप अभी, नहीं तभी तो ये जुमला बन रहा है ना कि ये मारफा है और ये नकरा है। ये मारफा है क्योंकि मारफा की किस्म है ना, पहली वाली अलम उसमें से है ना। जी जायदुन तो किसी का नाम हो तो वो तनवीन के साथ भी मारफा ही होता है, अगर सिफत हो तो फिर सिफत जो होती है वो तो तनवीन के साथ नकरा होती है। ये मारफा है, ये नकरा है, जुमला बन रहे हैं महमूद उस्ताद। चलिए अभी आप एक्सरसाइज करें थोड़ी ताकि आप समझ आए। एक दो जुमले करें आप, हो गया, फिर माइक छोड़ दें, फिर बाकी सबसे लूंगी मैं। दो जुमले आप कर लें, जी सबको मैं करना है। जी मश्क दर्ज झेल जुमलों का अरबी में तर्जुमा करें। हम्म, हाशिम एक डॉक्टर है, हम्म, हाशिमुन तबीबुन। हम्म, आबिद एक इंजीनियर है, आबिदुन मुहंदिसुन। हम्म। नासिर एक तालिब इल्म है, नासिरुन तालिबुन। बस छोड़ दें, ठीक है जी ना। जी हाशिमुन आबिदुन नासिरुन तनवीन के साथ भी मारफा है, ये याद रखना है ये, क्योंकि जी ये जुमला इसमिया बन रहा है, या जब इसमें है आ जाएगा तो ये जुमला इसमिया है, और जुमला इसमिया है तो जुमला इसमिया का फार्मूला भी अप्लाई करना है, पहला वाला मारफा लाना है, दूसरा वाला नकरा लाना है, जी और दोनों को मरफू लाना है, दोनों को मरफू लाना है। हाशिम पे भी दमा लाना है और इस पे भी, डॉक्टर पे भी दमा लाना है, दोनों जी मरफू हो गए। और जी बाकी जो है वो मारफा है हाशिम, और ये नकरा है डॉक्टर। आबिदुन भी मारफा है, इंजीन मुहंदिसुन नकरा है, नासिर तालिबुन ये मारफा है, ये नकरा है। अब कोई और आए जिनको नायाब आप आए, जल्दी जल्दी आए, दो जुमले कर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से पढ़ना है मैम यहाँ पर? मुजाहिद मेहनती है, अच्छा, मुजाहिद मेहनती है, मुजाहिदुन मुजताहिदुन। गुड। मुजाहिदुन पे तनवीन लग गई तो वो नकरा है या मारफा है? मारफा है। मारफा है क्योंकि नाम है ना, तो हाँ तनवीन के जी साथ भी मारफा होगा, और ये नकरा है, तो फार्मूला पूरा हो गया, मारफा प्लस नकरा जुमला इसमिया बन गया, ठीक है। और जी मुजाहिद भी मुजक्कर है, ये भी मुजक्कर है, मुजतहिदुन भी मुजक्कर है, ठीक है, दोनों मुजक्कर भी हो गए, दोनों वाहिद भी हो गए, मुजाहिद भी वाहिद है, मुजतहिदुन भी वाहिद है ना। तो इस हाँ तरह जी से जब ये वाला मुसन्ना हो जाएगा तो ये भी मुसन्ना हो जाएगा, जब ये जमा होगा तो फिर ये भी जमा हो जाएगा, सही है। तो ऐसा जी। होता है। खालिद लंबा है, एक और कर लें।
خالد خالد لمبا ہے، خالد طویل. خالدن طویل. اچھا رابعہ آپ آئیں. رابعہ مائک لیں گی؟ ربیہ ہیں یا رابعہ ہیں؟ مائک لینے سے نہیں گھبرا. ہاں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بنائیے. زائد چھوٹے قد والا ہے. زائد چھوٹے قد والا ہے. دو ہی لفظ لگانے ہیں آپ نے، ایک زائد لگانا ہے اور ایک چھوٹے قد کا. میں بتا دوں گی کیا ہوتا ہے چھوٹا قد. یہ طویل لمبا قد ہوتا ہے نا، لمبا ہے تو طویل کے اس کے لیے کیا ہوگا؟ چھوٹے قد والا قصیر. کثیر. تو کیا بن گیا؟ کوئی اور نہیں بولے گا. شاہین سوری میم. کتنی دفعہ بولوں گی؟ اچھا زاہد چھوٹے قد والا ہے یا چھوٹا کہہ دیں، چھوٹا ہے. رابعہ، رابعہ نے مائک میوٹ کر لیا شاید. ٹائم ضائع نہیں کریں کلاس کا. اچھا مسرت جبین آپ لے لیں. جی بجی زاہد اس کا چھوٹے قد کی نہیں عربی آتی مجھے. یہ کیا ہوتا ہے؟ خالد لمبا ہے، انہوں نے بنایا خالدن. خالد طویل. ہاں طویل کا اپوزٹ ہوتا ہے کثیر. ایک لمبی نماز پڑھتے ہیں نا اور ایک چھوٹی پڑھتے ہیں کثر سے. چھوٹی نماز پڑھتے اچھا ہیں کہ اچھا نہیں؟ اچھا اچھا. ہاں کثر. جی جی کثیر. نماز کثیر چھوٹا ہو گیا نا، چھوٹے قد. پستہ قد ہوتا ہے، جی پستہ قد چھوٹا قد ہے نا، تو کثیر ہو گیا. ہاں منصور خوبصورت ہے، بنائیے. منصور خوبصورت کیا؟ جمیل. جمیل. منصور جمل. جمیل. ہاں اگر کوئی لڑکی ہوتی جیسے مریم خوبصورت ہے تو کیا کرتے؟ جمیلہ. جمیلہ تن. مریم جمیلہ تن. مریم کے اوپر ایک پیش آئے گی مریم. کہ عورتوں کا نام ہے، تنوین نہیں اٹھا سکتی اور جمیلہ تن ہو جاتا. رافع آپ آئیے. مریم. مریم جمیلہ تن منصور جمیل. ٹھیک ہے. اچھا جی آگے مبینہ آپ کریں. جی مظہر جالس. شاہد کھڑا ہے. شاہد کھڑا ہو. اچھا شاہد ہم، کھڑا کے لیے قائم. کھڑا. قائم. اچھا شاہد قائم. قیام کرتے ہیں نا نماز میں. جی جی لفظ ملتے جلتے ہوتے ہیں. قائم اقامہ بھی کہتے ہیں نا، نماز جب کھڑی ہوتی ہے جماعت تو اس کے لیے اقامہ بولا جاتا ہے نا، تو سب لفظ ایک ہی ہیں. قائم. شاہد کھڑا ہے. اگر لڑکی ہوگی مریم کھڑی ہے تو پھر کیا ہوگا؟ قائمۃ. قائمۃ. مظہر بیٹھا ہوا ہے. مظہر جالس. جالس. اور مریم بیٹھی ہے. مریم جالست. مریم کہنا صحیح ہے. نہیں مریم. مریم ہاں صحیح ہے مریم. مریم. مریم کیوں آئے گا؟ مریم تو نہیں آئے گا نہیں نا. مریم. جی جی مریم جالست. اپنے من نہیں بولنا ٹھیک ہے. عورتوں کے نام پہ تنوین بہت باری ہوتی ہے ان کے لیے. قائم ساجد سے. بیمار ہے. ہاں ساجد بیمار ہے. ساجد. ساجد مرید. ساجد مریض. ساجد جو ہے بیمار ہے. اگر ساجدہ کہیں تو پھر کیا ہوگا؟ ساجدت مریضت. ہاں ساجدتو مریدتن. مریدتن پہ تنوین آئے گی کیونکہ عورت کا نام تو نہیں ہے نا، وہ تو ایڈجیکٹو ہے. ایڈجیکٹو پہ آتی ہی تنوین ہے. ایڈجیکٹو کے اوپر جب تک الف لام نہ آئے تنوین ہی آتی ہے. سمجھ آئیے. جی جی نام جو ہوتے ہیں نا وہ ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ غیر عربی نام ہے یا عربی نام ہے تو اس کے مطابق عورتوں کا نام ہے تو اس طریقے سے پھر اس کے اوپر ایک پیش ڈالنی پڑتی ہے. اب یہ عورتوں کا آ گیا. مریم نے ایک ہے، زینب سچی ہے. دیکھیں دونوں طرف کیا ہو گیا؟ صادقۃ فاطمۃ معلمۃ. اس کے بھی وہی. اچھا اب یہاں پر جو بات آ گئی نا، یہ تو آپ کا واحد تھا اور یہ بھی واحد تھا. یہ مؤنث تھا تو یہ بھی مؤنث تھا. ٹھیک ہے. اور یہ مرفوع تھا یہ بھی مرفوع تھا. یہ معرفہ تھا یہ نکرہ تھا. صحیح ہے. یہ ساری چیزیں پوری ہو رہی ہیں نا. جی جی. کوئی بھی اسم ہوتا ہے اس کو چار حالتوں میں دیکھتے ہیں. کون سی حالت میں دیکھتے ہیں؟ چار حالتیں کون سی ہوتی ہیں؟ کسی بھی اسم کو چار حالتوں میں کون سی میں دیکھا جاتا ہے؟ سب سے جنس پہلے عدد اعراب. وسط سب سے اعراب. پہلے اعراب. سب سے پہلے اعراب. دونوں مرفوع ہیں. جی ٹھیک ہے. دونوں مرفوع وسط. ہیں. مبتدا خبر دونوں مرفوع ہوتے ہیں. پورا ہو گیا. ٹھیک ہے.
एराब में दोनों मरफू हैं, फिर जेंडर है, जेंडर में दोनों क्या हैं, मुजक्कर हैं या मुअन्नस मुअन्नस है, हैं? दोनों मुअन्नस। ऐसा ही होता है ना, मैच करते जी हैं जी। ना। अदद में दोनों, अदद में वाहिद, दोनों दोनों वाहिद, वाहिद। दोनों वाहिद हैं। अच्छा, फिर उसके बाद आप आए वुसत में, आ जाए वसत, आखिर में, तो एक वसत मारफा और दोनों एक मरफू नकरा। है। जी। वुसत में मरफू कब होता है? तो सॉरी, एक मारिफा एक नकिरा, मारिफा नकिरा। जब तक आप बोलेंगे नहीं ना, आपकी गलतियां नहीं निकलेंगी, आप सही नहीं होंगे। जी। ये मैं मारिफा और पागल नकिरा। पागल नहीं हूँ, मैं आपको इतना बार बार रिपीट करवाती हूँ, मुझे पता है आप, मैंने भी ऐसे ही सीखा हुआ है ना आपकी तरह ही, तो आपकी कंफ्यूजन रहती है फिर सारी जिंदगी, इसलिए मैं कहती हूँ यही निकालें। तो वुसत में मारफा और नकरा होता है, एराब में मरफू और मंसूब होता है, ठीक है। जी। एराब में दोनों मरफू होते हैं, वुसत में एक मारफा होता है, एक नकरा होता है, जो भी हो। तो ये आपका वुसत में मारफा नकरा है, तो फार्मूला तो पूरा है आपका। अच्छा, अब वो कह रहे हैं कि जब इधर दो आ जाएंगे तो इधर भी सालेहुन नहीं रहेगा, बल्कि क्या हो जाएगा, सालेहानी हो जाएगा, ठीक है। मुसन्ना अब हो चूंकि ये दोनों मुजक्कर है इसलिए सालेहानी आया है, दोनों मुअन्नस है तो सालेहतानी आया है, जी। ठीक है ना, क्योंकि जी। अदद और जिन्स में मुताबिकत होनी चाहिए ना, अदद और जिन्स में। तो जिन्स और अदद दोनों में मुताबिकत है, मुब्तदा खबर में यहाँ पे जिन्स में मुताबिकत है, जिन्स होता है जेंडर, ये जी भी जी है। मुजक्कर है, ये भी मुजक्कर है। ये भी अदद, मुज़क्कर है, अदद ये में भी। मुताबिकत है जी हाँ, ये दो ये मुसन्ना है, तो और ये ये भी भी मुसन्ना। मुसन्ना है। अच्छा, फिर यहाँ पे जिन्स में और अदद में मुताबिकत है, जी हाँ, ये मुअन्नस है तो ये भी मुअन्नस है, और ये ठीक है। जो मुसन्ना है तो ये भी मुसन्ना है। हाँ, तो ये भी आपका मुन्नस है और ये भी मुन्नस है, और ये भी आपका मुसन्ना है और ये भी मुसन्ना। मुसन्ना और मुन्नस में भी फर्क करें, जी। मुन्नस मुन्नस होती है और मुसन्ना दो को बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, अभी ये भी मरफू है और ये भी मरफू है, सालेहातानी सालेहानी मरफू है ना, जी हाँ, मरफू है, खबर हानि भी आनी मरफू है, मर। खबर भी मरफू है और ये भी मरफू है, मुब्तदा भी मरफू है, ठीक है ना। अच्छा, ये तो हो गया जब दोनों मुजक्कर होंगे या दोनों मुन्नस होंगे। अब क्या होगा जब आपका जमा में आएंगे, तो जमा में क्या होते हैं, दो से ज्यादा होते हैं। तो अब आप इसको तो जमा देखेंगे, हो जाएगी। ये सारे मरफू हैं जी हाँ, मरफू है। एराब में, और ये भी मरफू है, जी हाँ, मरफू है। दोनों एराब में मरफू हैं, ठीक है। मुब्तदा और खबर, ये मुब्तदा है, ये मुब्तदा है पूरा और ये खबर है, ये भी मरफू है, ये भी मरफू है। अब आगे जाए, जेंडर में जाएं, ये मुजक्कर हैं, ये भी मुज़क्कर, वो ये भी भी मुज़क्कर है, मुजक्कर। खबर। अच्छा, अब आगे आगे जाएं, अदद में, ये भी जमा है, ये भी जमा है, जमा। ठीक है। उसके बाद वुसत में जाएं, ये क्या है और ये क्या है, ये मारिफा है, नकिरा है। ये नकरा है। जब तक अलिफ लाम नहीं आएगा ये नकरा ही है, अलिफ लाम लगाएंगे तो अस्सालिहूना मारफा होगा, ठीक है। तो ये नकरा ही है, तो ये आपका जुमला इसमें पूरा बन गया, हैं का तर्जुमा आ गया। अब ये सारे मुजक्कर थे तो यहाँ सारे मुजक्कर आए, यहाँ पे सारी मुअन्नस हैं तो मुअन्नस ही आया, मुअन्नस खबर हो गई। ठीक है ना। तो ये इसको आप एराब में देखें तो ये मरफू है, ये भी मरफू है। उसके बाद आप आगे जाएं तो अदद में, जेंडर में, ये भी मुअन्नस है, ये भी मुअन्नस है। अदद में जाएं तो ये ये भी जमा जमा है, ये है, भी जमा जमा है। है, और ये क्या है आपका वुसत में, ये मारफा है, ये नकरा है। मारिफा है, तो नकिरा है। जुमला इसमें के सारे रूल पूरे हो गए, ठीक है। जी। इस तरह जब, हाँ, अब क्या हो गया यहाँ पर, अब एक लड़का हो गया और एक लड़की हो गई, तो अब तो झगड़ा हो गया ना कि क्या लगाएंगे, मुजक्कर लगाएंगे या मुअन्नस लगाएंगे। तो अल्लाह ताला ने फैसला मुज़क्कर कर दिया, लगाएंगे। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फैसला कर दिया। जब अल्लाह ताला ने यूज किया ना, या अय्युहन नास या अय्युहल मोमिनून, तो अन्नास भी मुजक्कर है, मोमिनून भी मुजक्कर है। हालांकि अन्नास में भी औरतें शामिल है और मोमिनून में भी औरतें शामिल है ना, शामिल है ना। जी। जी जी। मोमिनून में औरतें शामिल नहीं है, औरतें है शामिल है, ना, जी बाजी जी शामिल। शामिल है। शामिल है ना। तो इसलिए यहाँ पे अब सालिहानी में औरतें भी शामिल हैं, चाहे 49 औरतें हों और एक ही मुजक्कर हो, एक ही मेल हो, तब भी सालिहानी ही आएगा। वो तो जमा हो जाएंगे ना, तो फिर सालिहूना आएगा, ठीक है। अगर दो लोग हैं, एक औरत है एक मर्द है, तो सालिहानी मुजक्कर आएगा। अब इसमें देखें तो आपका सालिहूना मुजक्कर आ रहा है, क्यों आ रहा है, हालांकि दो औरतें हैं और एक मर्द है, तो झगड़ा मुज़क्कर की खत्म है, झगड़ा खत्म।
नो फाइट. जब औरतें और मर्द मिक्स गैदरिंग होगी तो मुजक्कर का सिगा यूज करेंगे. अगर दो होंगे तो मुसन्ना जी, हाँ, अगर मुसन्ना वो और जमा दोनों के लिए भी मुज़क्कर ही आएगी खबर. मुजक्कर ही आएगी. दोनों के लिए मुजक्कर ही आएगी. मुसन्ना के लिए मुसन्ना आएगी खबर, जमा के लिए जमा आएगी. जमा. तो ये रूल याद रखना है जब मिक्स्ड गैदरिंग, क्योंकि टेस्ट में भेजूंगी इसके पर. अभी तो मैंने अदद पे भेजा था ना, अभी कल जो टेस्ट गया था वो अदद पे था, तो उसको भी पक्का कर लें. अदद को भी, उसमें मुसन्ना बनाना नहीं आते, अभी जमा नहीं बनाने आ रहे आप लोगों को, तो वो भी पक्के कर लें सारे. और मुन्नस का इराब नहीं आता आपको. मुस्लिमातुन, मुस्लिमातुन रफ़ई हालत, नस्बी जरी हालत क्या होती है? मुस्लिमातुन नस्बी जरी हालत क्या बनाएंगे? मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन, तिन तिन, मुस्लिमातिन. तन कुछ नहीं होता, ठीक है. मुस्लिमातिन मुस्लिमातिन. तो ये बात उसमें बहुत इंपॉर्टेंट है अदद में. जमा मुन्नस सालिम जब आएगी तो दोनों जेर, नस्बी हालत भी जेर के साथ होगी, जबर के साथ नहीं होगी. जरी तो होती है जेर के साथ है. जैद लंबा खूब, ये क्या है आपका? ज़ैद जैद लंबा तवील. खूबसूरत है. अब दो दो आ गए ना, एक लंबा भी है और ये भी है. तो एक मुब्तदा जो होता है उसकी कई सिफात हो सकती हैं, एक मौसूफ की कई सिफतें हो सकती. कई खबरें हो सकती जी मुब्तदा की. अब ये मुरकब तौसीफी नहीं है. क्यों नहीं है मुरकब तौसीफी? ये उर्दू में लिखा हुआ है, ये क्यों मुरकब तौसीफी नहीं है? क्योंकि इसमें मुब्तदा ये मारिफा है और खबर उसकी नकरा है. हाँ, है का तर्जुमा आ रहा है ना, है का तर्जुमा आ रहा है. और दूसरी बात ये कि ये मार्फा है और ये नकरा है. ये मार्फा है और ये नकरा है, तो ये फिर मुरकब तौसीफी तो नहीं बन सकता ना. नहीं. तो यही वजह है कि इसमें है का तर्जुमा आया है कि ये मार्फा है और ये नकरा है. अगर ये भी मार्फा हो जाता ना, अत्तवीलुल जमीलू हो जाता, तो ये भी मार्फा ये भी मार्फा हो जाता, तो फिर क्या होता? मुरकब तौसीफी बन, मुरकब तौसीफी. फिर है का तर्जुमा नहीं आ सकता था. जी. खूबसूरत लंबा जैद. ज़ैद लंबा खूबसूरत. जी. हाँ, नहीं उल्टा तर्जुमा करते हैं ना. जी, खूबसूरत लंबा ज़ैद. हाँ, हमेशा उल्टा तर्जुमा करते हैं, मुरकब इजाफी में भी और इसमें भी. किताबुल्लाही, अल्लाह की किताब. अल्लाह उल्टा तर्जुमा हुआ ना. जी हाँ. मुरकब तौसीफी में भी ऐसे होता है, मुरकब शारी में नहीं होता. मुरकब शारी में सीधा ही होता है, जुमला इसमिया में भी सीधा तर्जुमा होता है. अब यहाँ पर देखें, जैद लंबा खूबसूरत है, क्योंकि ये जुमला इसमिया है. अगर इसको अत्तवीलु अल जमीलु करेंगे ना, तो फिर ये मुरक्कब तौसीफी बन के उल्टा तर्जुमा लेगा. समझ आइए. जी जी अभी तो ये जुमला इसमिया है ना, इसलिए सीधा तर्जुमा आ रहा है, जैद लंबा खूबसूरत है. और नहीं लगाना, बीच में कॉमा लगाना है, क्योंकि और के लिए वो नहीं आया. सही है. जी. तो ये बात होती है सारी. बाकी ये मश्क है, इसमें अब आपने क्या करना है, ये आपने खुद करनी है. मैंने सब चीजें समझा दी हैं. और ये दो जुमले करें. कोई, मैं किसी और को बुलाती हूँ. सबर, अपने हैंड रेज किया करें तो मुझे आसानी होगी ना. नजमा आप आए, ये करें. हाशिम एक डॉक्टर है, हाशिमुन तबीबुन. ये तो किया हुआ है यहाँ पे. अब मुझे बताएं ये क्या है, इस तरह क्यों हुआ, इसका फार्मूला पहले मुझे बताएं. ये बन क्या रहा है आ रहा है, तो क्या बन रहा है ये? ये जुमला इस्मिया बन रहा है, हाशिम मुब्तदा बन रहा है, हाँ हाशिम मारफा है और मरफू है, हाँ, और तबीबुन नकरा है और ये मरफू है. मरफू. नकरा है और मरफू है, खबर दोनों है. मरफू हैं. ठीक है. अच्छा, अब खबर इसमें है. जब उर्दू का ये जुमला आपको दिया होता है ना, तो उर्दू के जुमले में ही तायुन कर लेते हैं, पॉइंट आउट कर लेते हैं कि खबर क्या है, मुब्तदा क्या है. तो कैसे करेंगे? जो है के करीब होता है वो खबर होती है. जी जी. एक डॉक्टर जो है वो है के करीब है ना, जो उसको खबर जो बनाए. है वो हाँ, खबर है, बन. और हाशिम क्या है? वो मुब्तदा है. तो मुब्तदा है. अब इसकी मुब्तदा के ऊपर मुब्तदा के रूल अप्लाई करेंगे, खबर के ऊपर खबर के रूल अप्लाई करेंगे. हम्म. ठीक है. इसी तरह ये वाला मुब्तदा है और है के साथ एक डॉक्टर है आ रहा है. तो अब ये लड़की, हाशिमाती हाँ, तो ये मुब्तदा खबर है, लेकिन ये मुअन्नस है और ये मुज़क्कर है. तो इसकी जिन्स के हिसाब से भी मुताबिकत है, और मुब्तदा जो है अदद के लिहाज मरफू से है. जिन्स और अदद और एराब
اور وسط میں کیا ہے؟ مطابقت نہیں ہے. وسط میں مطابقت نہیں ہے. ایک چیز میں فاطمہ چار چیزیں ہوتی ہیں: اعراب، جنس، عدد، وسط. ہم، 3 چیزوں میں مطابقت ہوتی ہے، ایک میں نہیں ہوتی، ایک میں اپوزٹ ہوتا ہے. اگر ایک میں بھی مطابقت کر دیں گے تو وہ کیا بن جائے گا؟ مرکب توصیفی بن جائے گا. توصیفی بن جائے گا. تو پھر اس کا وہ مرکب ناقص بن جائے گا. ہم، صحیح ہے؟ اب میرے خیال میں کوئی کوشچن ہے تو کر لیں، نہیں ہے تو مجھے بتائیں. وہ تو ایگزامپل تھی، اس کو کریں ابھی آپ. ہاشم اور مجاہد ڈاکٹر ہیں. ہم، ہاشم و عابد ہم. طبیبانی. طبیبانی ڈاکٹر ہیں، کیونکہ یہ مذکر ہے نا، تو طبیبہ تانی تو نہیں آ سکتا نا. نہیں، طبیبانی ناصر نہیں. اور مجاہد ناصر منفی ہیں. ناصر و مجاہد مجتہدانی. مجتہدانی، کیونکہ مذکر ہے تو مجتہدانی آئے گا نا. مجتہدن، مجتہدانی. خالد مجتہدتن ہوگا تو مجتہدتانی آئے گا. خالد اور زیب طالب علم ہے. نیکسٹ خالد نجمہ کا شاہین سے بھی نہیں پڑھانا مجھے. ابھی رابعہ کو بلایا تھا، رابعہ آئیں بھی تھیں لیکن پھر انہوں نے مائک میوٹ کر لیا. رافعہ آپ آئیں گی؟ رافعہ ہیں یا رفیہ ہیں، کون ہے؟ ہینڈ بھی نہیں کرتے نا آپ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہینڈ ریز کر لیا کریں، میرے لیے آسانی ہو جاتی ہے، اوپر بھی آ جاتے ہیں آپ لوگ. اچھا یہ کیا ہے؟ خالد اور زید طالب علم. خالد و زید طالبانی. طالبانی. ٹھیک ہے، تو طالبانی دو طالبن کا مثنیٰ ہے. اور خالدن و زیدن، یہ خالدن و زیدن کون سا مرکب بن رہا ہے؟ یہ بھی خالد و زید. وہ جس کے بیچ میں مرکب توصیفی تو نہیں ہے نا؟ نہیں، مرکب توصیفی تو نہیں ہے. ہاں، کیا ہے یہ؟ جب واو آتی ہے تو اس کو مرکب عطفی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، بیچ میں حرف مرکب عطف عطفی. جی تو یہ بیچ میں، جیسے جی جی مرکب عددی مرکب بھی میں نے آپ کو پڑھایا ہے نا، مرکب عددی بھی پڑھایا ہے، تو یہ واو آ جاتا ہے تو یہ عطف ہوتا ہے نا. تو جی یہ جی. حرف عطف ہوتا ہے تو اس کو مرکب عطفی کہہ دیتے ہیں. اور آگے کیا آ جائے گا؟ طالبان. اگلا کریں، منصور اور شاہد. طالب منصور اور شاہد کھڑے ہیں. ہم، منصور و شاہد ہم. قادمانی. نہیں، قائمانی. قائمانی. جی قادمانی تو ہوتا ہے وہ قدم قدم تو قدم. پاؤں کو جی کہتے ہیں نا، 2 پاؤں کو قدمانی کہتے ہیں. قائمانی. قائمانی، قائمون سے قائمانی. مظہر اور ساجد بیٹھے ہیں. مظہر و ساجد جالسانی. جالسانی. ٹھیک ہے، صحیح ہے، دونوں ہیں. تو مریم اور زینب نیک ہیں. مریم و زینب صالحتانی. تانی. ٹھیک ہے، صالحتن سے صالحتانی. اگر صرف مریم ہوتی تو صالحتن، اور 2 ہو گئی تو صالحتانی. فاطمہ اور عائشہ سچی ہیں. فاطمۃ و عائشۃ صدقاتانی. صادقتانی. صدقاتان. صادقتن ہوتا ہے، صادقتانی. دیکھیں پہلے بنایا کریں واحد. صادقتن. ٹھیک ہے، جی صادقتن، صادقت. صادقن، صادقتن. اب اس سے بنا لیں الف نون ڈال کے صادقت. صادقتان، ورنہ آپ کو بولنا نہیں آئے گا. اچھا، حفصہ، رقیہ، یہ بھی ہو گیا. اب ان سارے ناموں پہ ایک پیش لگانی ہے. عورتوں کے نام ہے نا تو ایک پیش لگائیں گے. جی عابدتو و جی. شاہدتو طالبتانی. ناصرتو و صائمتو مجتہدتانی. مستحبتان. ہاں بس یہ ہے. اب یہاں پہ کیا ہے؟ تینوں مرد ہیں تو کیا ہو جائے گا؟ کاشفن و اسدن و عمرو. اسد عمرو ہوگا، عمر غیر و غیر عمرو. منصرف ہوتا ہے. غیر منصرف ہوتا ہے. جی انجینئر ہیں. انجینئر ہیں. انجینئر کو کیا کہتے ہیں؟ مجتہد. نو نو، مہندسون. مہندسون. 2 سے زیادہ جی ہو گئے نا تو مہندسانی مہندسون. نہیں آئے گا. جی اگر 2 ہوتے تو کیا مہندس. ہوتا؟ مہندسانی. 2 سے زیادہ تو. زید، حامد اور محمود نیک ہیں. کریں. زید جس کو و کیسے لکھیں گے؟ حامد. مہندسون کو. یہ مدینہ بک میں آپ اگر پڑھ رہی ہیں تو اس میں لکھا ہوتا ہے مہندسانی. میں لکھ کے بتا دوں. ہنسا سے ہے نا، اردو میں جو ہنسا بولتے ہیں نا آپ. سا سے ہے یا سین سے ہے؟ سین سے ہے. سین سے. مہندسانی. مہندی
सुन होता है ना, तो सानी हो गया और फिर सूना हो जाएगा। मुहंदिस सुन एक इंजीनियर, मुहंदिस सानी 2 और मुहंदिस सूना। ठीक है ना। तो आगे चलें। जैदुन हामिदुन जैदुन हामिदुन व महमूदुन सालिहून। अच्छा, इसमें ये होता है जब 3 लोग हो जाते हैं ना, तो फिर सब के अंदर वाव, अरबी में सब में वाव डालते हैं। ज़ैदुन व हामिदुन व महमूद। हामिदुन व लेकिन महमूदुन उर्दू में देखिए एक सालिहून। एक ही और आ रहा है ना। जी जी आपने 2 डालने, आपने इस कौमे की जगह भी वाव डालनी। ज़ैदुन व हामिदुन व महमूदुन सालिहून। सालिहून। साजिदुन साजिदुन व आबिदुन व खालिदुन तालिबून। तालिबून। यहाँ पे क्या होगा? साजिद साजिदा साजिदतु तू व आ जी साजिदतु व आबिदतु व खालिदुन व खालिदा तू। तालिब व खालिदतु ता, तालिबातानी। 3 है ना, 3 है ना। जी 3 को तालिबात तालिबातुन तालिबात तालिबातुन जी लिखा हुआ भी है आपके पास, तालिबातुन। तालिबातुन। इसकी नस्बी जरी हालत बताएं, ये तो रफ़ई हालत है ना। नस्बी हालत जरी हालत बताएं तालिबातुन के। तो तालिबातिन, हाँ, और जरी। जर में भी तालिबातिन। हाँ सही है, याद रखना है। मरियम, ज़ैनबू और साद। मरियमु व ज़ैनबु व सादुन। दुन होगा, मर्द है ना तो दुन होगा। हाँ आगे। डॉक्टर हैं। सादुन डॉक्टर की होती है। तबीबूना। हाँ तबीब। अतिब्बाउ भी कह सकते हैं। अतिब्बाउ किस वजन पे है? हाँ फिला हाँ अफ़इलाउ, अतिब्बाउ। ठीक है ना, अफ़इलाउ। तो एक पेश आएगी अतिब्बाउ। ये वजन से आपको पता चल जाएगा कि एक पेश देनी है या 2 पेश देने हैं। ठीक है। आगे क्या है? जी फातिमा तू व आयशा तू व रुकैया फातिमतु व आयतु सालिहातुन। सालिहातुन। नहीं सालिह जी नेक है ना तो सालिहात। सालिहातुन। चलें, अभी हम पढ़ेंगे बतौर मुब्तदा अलवलद। अब ये मुब्तदा खबर बन रहे हैं क्योंकि पहला मार्फा है, दूसरा नकरा है। ठीक है, मुब्तदा। अच्छा, इसमें अब ये वाली एक्सरसाइज आप होमवर्क के तौर पे ले लें और इसको करना है खुद ही। और अगर कुछ सवाल हुआ तो पूछ लेना। और यहाँ से फिर हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट। ये भी मशक की है, इसमें क्या करना है आपने? कॉलम। अच्छा, ये वाला मैं नेक्स्ट क्लास में करवाऊंगी। ये वाली आप कर लीजिएगा, ऊपर वाली। ठीक है। कुर्सी नई है, दीवार पुरानी जी है। अब इसमें पता है आपने ख्याल रखना है कि घड़ी खूबसूरत है तो घड़ी जो है मुअन्नस है। पहले आप देखें कि ये जी मुज़क्कर है या मुअन्नस है। ठीक है, कुर्सी क्या है? मुज़क्कर है। दीवार मुज़क्कर है। ठीक है, गाड़ी मुअन्नस है, तो फिर खबर भी वैसी लाएंगे ना, आगे मुअन्नस ही लाएंगी ना। मौसम क्या है? मुज़क्कर है। मौसम के लिए क्या वर्ड आता है? ठीक है, इल्म नफा देने वाला है। अलजव्वु दूध मुफीद। अलजव्वु ना अच्छा क्या? अच्छा इस मौसम के लिए क्या आता है? अलजव्वु अलजव्वु। जाऊ जब हाँ। अच्छा, अगर अलजव्वु। अगर इसमें कुछ आप खुद कीजिएगा पहले। ठीक है, और फिर मुश्किल हो, कोई लफ्ज ना आए तो मुझे प्राइवेट मैसेज करके पूछ लेना। ठीक है, जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा। ठीक है। सुब्हानकल्लाह व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व जज़ाकिल्लाह खैरन। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकिल्लाह खैरन कसीरा बाजी। बरकातहू। अच्छा जी, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अभी हमने मुरक्कब ताम ही पढ़ा है और उसमें भी जुमला इस्मिया ही पढ़ा है। अभी हमने मुरक्कब नाकिस नहीं पढ़े, लेकिन मैंने आपको रेडी कर दिया मुरक्कब नाकिस के लिए। मैंने आपको पहचान करवा दिया तौसीफी क्या होता है, इशारी। ये अभी हमने पढ़ने आगे, ये आगे हम पढ़ेंगे। मुरक्कब ताम के बाद मुरक्कब नाकिस पढ़ेंगे सारे। उसमें फिर आपको पूरी और रिपीट हो जाएगा सब आपका। ठीक है, उसमें जब तर्जुमे बाजी करेंगे ना। हाँ
बोलिए। बाजी मेरा एक क्वेश्चन था, हाँ, बोलिए। जैसा हुआ हामिदुन है तो दोनों भी मारिफा मारिफा होने की वजह से समझिए अब ये दोनों को मिला के मुब्तदा करके फिर इसको एक कोई सिफत का सीगा लाके उसकी खबर बनाएंगे फिर। हाँ, नहीं, अब ये मुब्तदा खबर बन गया ना, तो बना मतलब कंप्लीट इसी को कर देंगे तो हामिदुन, आप मतलब तर्जुमा इसको खबर बना के आप तर्जुमा करें, है आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आ रहा है। हाँ वो हामिद है। हाँ, वो हामिद तो नहीं करेंगी ना, अच्छा वो बाई चांस अगर वो हामिद अगर करना हो तो कैसा कर सकते बाजी, इसमें नहीं कर सकते? नहीं, वो हामिद नहीं कर, हाँ वो हामिद के लिए फिर आपको खबर लगानी पड़ेगी। हाँ वो हामिद नेक है इस तरह से जो बोलेंगे ना तो हाँ, मतलब वो फिर इशारा। उसका मेरी बात सुनो, अगर आप बनाना चाहती है ना वो हामिद नेक है, ठीक है ना, हाँ हाँ तो वो यानी वो इशारा लगा के, ठीक है, जी तो हामिद के साथ फिर उसकी सिफ्त लगाएंगी ना, ये हाँ मुब्तदा अकेला बनेगा ना, हाँ इसकी सिफ्त लगाएंगी ना तो वो मुरक्कब तौसीफी बन के फिर खबर बनेगा, हामिदुस सालिहू, ठीक है। अब ये आप सालिह। बनाएंगी मुब्तदा और ये खबर बनाएंगी मुरक्कब तौसीफी बना के, लेकिन इस तरह अच्छा होता नहीं है, ये मुब्तदा बन जी गया जी और जी ये खबर, लेकिन हाँ आ भी सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन हाँ ये जो नाम होते हैं ना ज्यादातर ये मुब्तदा ही बनते हैं, इनको मुब्तदा ही बनाना चाहिए, मजबूरी में ये इनको खबर बनाते हैं, जी जी मजबूरी जी में बाजी जैसे अंता यूसुफ हूँ, अब हाँ अंता जो है यूसुफ क्या है, नाम है ना, लेकिन नाम है। उनको मजबूरी में खबर बना रहे हैं ना यूसुफ हूँ, हम्म, इसी तरह हुआ हामिद, उनको मजबूरी में बना रहे हैं, वो हामिद है, हम्म, तू यूसुफ है, और ये असल में क्या है, आ अंता यूसुफ हूँ, क्या तू यूसुफ जी है ना, जी बाजी तो जी आ जी अंता जी यूसुफ, तो अब क्या करें, मजबूरी है ना, मार्फा लाना पड़ रहा है, यहाँ करेक्ट भी हाँ जमीर है मुब्तदा, यहाँ भी जमीर है मुब्तदा, यहाँ पे खबर ना, ये है, तो यूसुफ हूँ पे हम तनवीन तो नहीं डाल सकते, जी तो ये सिचुएशन पे वेरी करता है, तो आपको जी इतना जी इंटेलिजेंट होना चाहिए कि आप सिचुएशन को पकड़ें और उसको करें, ठीक है, ओके जी जज़ाक, जी और आप कर लेते हैं माशाल्लाह, मुझे पता है, जी ओके, जज़ाक ओके, जी अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कल की क्लास आपकी मिस हो गई, इंशाल्लाह उसको भी कवर कर लेंगे, ट्राई करूंगी फ्राइडे को, अगर हो गई तो मैं करवा दूंगी।